बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कीअं आहियो तव्हां सभु? उमेद तां ख़ुशि हूंदव, ख़ैरियत सां हूंदव ऐं पंहिंजे घर वारनि सां गॾु, पंहिंजे मिट माइटनि सां गॾु अॼोको ॾींहुं, छो जो आचर जो ॾींहुं हूंदो आहे, तमामु बहितरीनु नमूने सां उनखे तव्हां गुज़ारे रहिया हूंदव। ऐं अॼु मुंहिंजी तबियत थोरी नासाज़ आहे, इन करे मतां मूंखां जेकॾहिं का ग़लती थी वञे त मूंखे माफ़ु कजो। ऐं जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे त पाकिस्तान टाइम जो जेको फॉर्मेट हूंदो आहे हू हिन रीति हूंदो आहे त असां वटि जेको पाकिस्तान जो जेकी चारि सूबा आहिनि, जेकी पाकिस्तान जी जान आहिनि ऐं जिन्हनि जी असास ते पाकिस्तान बीठल आहे, हुन सां नुमाइंदगी कंदड़ असां वटि को होस्ट हूंदियूं आहिनि जेकी तव्हां सां तमामु सुठे नमूने ऐं तमामु बहितरीनु ॻाल्हियूं कंदियूं आहिनि पंहिंजे मुक़ामी ॿोलीअ में। ऐं हिन सां गॾोगॾु असां वटि तमामु बहितरीनु महिमान हूंदा आहिनि जेकी तव्हां सां ॻाल्हाईंदा आहिनि, तव्हांजे पंहिंजे बाबति तमामु घणो कुझु तव्हांखे ॿुधाईंदा आहिनि, जंहिंसां तव्हांखे तमामु घणी ॼाण मिलंदी आहे। असां उन्हनि सां उन्हनि जी ज़िंदगीअ बाबति, उन्हनि जे तजुर्बनि बाबति ऐं उहे जंहिं जंहिं फील्ड में कमु करे रहिया आहिनि हुन फील्ड सां रिलेटेड असां उन्हनि सां ॻाल्हाईंदा आहियूं। ऐं तमामु सुठी कचेरी हलंदी आहे ऐं 2 कलाक असांजा कीअं गुज़री वेंदा आहिनि असांखे ख़बर बि नाहे पवंदी। हिन खां अलावा तव्हां जेकी आहियो, असांजा जेकी कैमरे जे पोयां जेके असांजा नाज़रीन वेठा आहिनि, उहे बि असां सां शरीक थी वेंदा आहिनि लाइव कॉल जे ज़रिए। तमामु जल्द हिकिड़ो स्क्रीन ते नंबर ईंदो, तव्हां हुन ते असांखे कॉल कयो, असां सां ॻाल्हायो, पंहिंजा व्यूज़ असां सां शेयर कयो। ऐं जेकॾहिं असां का ग़लती करे रहिया आहियूं या जेकॾहिं असांजे प्रोग्राम में का अञा सुठी शइ जेका आहे अचणु खपे, हुन बाबति तव्हां असांखे मशवरा ॾेई सघो था। त ईअं ई तव्हां असां सां गॾु रहो ऐं ऐं जेको आहे सो इंजॉय कयो पंहिंजे असांजे प्रोग्राम खे, छो जो तमामु सुठो प्रोग्राम थियण वारो आहे। तमामु सुठा महिमान आहिनि असां वटि ऐं तव्हां जेको आहे सो जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त हाणे मुंहिंजो टाइम जेको आहे सो हाणे ख़तमु आहे सिंध जो, हाणे ख़ैबर पख्तूनख्वा जो टाइम आहे। असांजी डॉक्टर ख़तीजा तमामु सोढ़ी, तमामु प्यारी ऐं तमामु बहितरीनु ॻाल्हाईंदड़ असां सां गॾु वेठी आहे, त उहा तव्हां सां कुझु ॻाल्हाईंदी। त ओवर टू यू ख़तीजा। थैंक यू सो मच साइमा, और उम्मीद करते हैं कि आप इंशाल्लाह जल्द सेहतयाब हो जाएंगी। अस्सलाम वालेकुम, फ़खैर रागले पाकिस्तान द तासो होस्ट डॉक्टर ख़तीजा तासो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम्स के हर कले वाएं। उम्मीद लरम ची तासो हफ्ता बशा 13 सवीवी मौसम के तब्दीली राजी लग दा को हक पैसा मुश्ता ऑफ कोर्स अखबार ख्याल खुद चेज दवन ही भी और चरचा असरात को मुजवाड़ो के हाँ राही सी ची तासो तरमखम वगोरे ची कला मुझ सम यू कला लज मुझ वीकनेस रागली वी कला गस एनर्जी लेवल नवी। खैर पाकिस्तान टाइम्स को ब्याह चली जी लगे थे हगा से रोज़ शो हर हफ्ते ब शो हाँ कीजिए और तासो ब मुश्त गो रही हाँ। और ये जो संडे व्रज भी और फैमिली टाइम भी आगा तासो मुश्तरा तेरा वही हो सही और मुश्त ढेर शा लगी जी तासो अकबल सजेशन सर आका वही हो सही, चेरे कमेंट्स भी अगर आका वही हो सही, कॉल्स पर ज़रिए चेरे सवाल भी आगा तासो मुश्त पुछतना का वही हो सही। खैर जो नन चरंग मुझे तरीका दा ची मुझे अकबल स्टूडियो के जो मेलमना बोलो सो हगो पर हवाले ख़बर कहो सो हगो चे सवाल जवाब कहो सो और हगा दुनिया के कम कारों के इन्वॉल्व दी अगर चाहे पाकिस्तान दी पारा या इवन पाकिस्तान से बाहर कम कारों ना अगर कई लग्या दी इंटरनेशनल लेवल बांधे और दी पाकिस्तान नुम दुने रोशन कई लग्या दी अगर चाहे अकबल यो खिदमत पर ज़रिए दे या फील्ड के पर ज़रिए दे हगा से कार कई लग्या भी और दगा से यो गेस्ट मुझे अकबल प्रोग्राम के बदल दे लेकिन वो इंट्रोडक्शन वकी जी अगा चवाची कम टम वाड़ दे खबर वकी और दगाई दी पारा उस टाइम सवे दे सूबे बलूचिस्तान खुद बगवाड़म ची जिमल दी खबर वकी और अक्षबाद में इंशाल्लाह मुझ प्रोग्राम बाकायदा आगाज़ को पंजाब से खबर का चबाल। सो ओवर टू जिमल। वश बात है खदीजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गुल चारू कामल जिमल बलोच मरो शात कनी होती प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम आन चुके शुमा सरपदे मैं 2 बजे से 4 बजे को शुमा इधर लाइव हाँ शुमा लाइव कॉल करते कुर्तु कने मैं महफिला घूमा शामिल बूते कने शुमा हमक जाने कि अम्मा यक नोकी टॉपिक या गो यक नोकी सरहाल या गो अम्मा इदा गो शुमा यक वशी प्रोग्राम में बिंदात कना अब प्रोग्राम में तशुमा अल्लम गुमा गपुत्रान कुर्ते कने उम्मीद है कि मर्ची प्रोग्राम शुमरा सक्का बाज वर्ष भी कि पर्चा के जो हमें बैठे के एक अच्छे तरीके हम डिज़ाइन कुर्ता में प्रोड्यूसर हैं PTV या ख़ास तौर पर जो PTV एक अच्छी ट्रेंड है कि हमेशा PTV नेशनल एक ट्रेंड है कि ईशरा अंचु डिज़ाइन का कि मुल्क के और मुल्क चे दर मुल्क नहीं और चे हालो आवाला भी अम्मा इदा गोशमा लोड के अंचु शुमरा गो अम्मा यक
बैठक या निश्तगा गप पुत्रानाया शुमरा वश भी मर्ची प्रोग्राम परचा के प्रोग्राम यक गुलानी ग्रंच में चारे सूबा यक एक जहती है यक के पंजाब चे सोची खैबर पख्तूनख्वा चे सोच गए सिंध चे सोच गए बलूचिस्तान चे सोच गए दुरा यक जागा बाउती गप पुत्राना का यक वशे महफिली भी महफिल ता नु मनती पंजाब के अमरा वशात कम पंजाब तम में वश तवारे नायाब गुमनश्ता अमरा वशात कम वशात पदम प्रोग्राम है बाकायदा आगाज़ करना जी नायब जी अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे ते सोहने अजीज हमवतनो तुहाडे अपने प्रोग्राम ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ਾਮਦੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਬੜਾ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਮੁਨਫਰਦ ਫਾਰਮੈਟ ਹੈ ਇਹ ਫਾਰਮੈਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਐਸਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰੋਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਤੇ ਚਾਰੋਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕੋਨੇ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਹਰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਹਰ ਸਕਾਫਤ ਨੂੰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੋਲੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰੀਏ ਔਰ ਨਾ ਸਿਰਫ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰੀਏ ਆਪਣੀ ਸਕਾਫਤ ਆਪਣੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਨੂੰ ਬਲਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਵੀ ਕਰੀਏ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬੜੇ ਹੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸੇ ਮਹਿਮਾਨ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕੁਝ ਨਸ਼ੇਬੋ ਫਰਾਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆ ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਕਹਾਣੀਆਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਬੀਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈਏ ਔਰ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਸਾਡਾ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਤਬਦੀਲ ਕਰਨ ਦਾ ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੌਪਿਕ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾਂਗੀ ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਰਫ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੀ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਕੋ ਹੋਸਟ ਜ਼ਿਮਲ ਨੇ ਉਹ ਬਾਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਦਾ ਤਾਰਫ ਵੀ ਕਰਵਾਉਣਗੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਟੌਪਿਕ ਵੀ ਦੱਸਣਗੇ ਤੇ ਓਵਰ टू यू जिमल। थैंक यू नायाब। नाजरीन जैसे कि नायाब कह रही थी कि आज का टॉपिक जो है वो इसलिए भी स्पेशल है कि ये इंटरनेशनली तौर पे जो हमें एक बहुत ही खुशखबरी की तरह एक हमें मिली है कि फ़लस्तीन में सीज़ फायर का ऐलान हो चुका है जिस पे हमारे वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ ने भी ग्रांट का ऐलान किया है। तो इसी हवाले से हमने अपना प्रोग्राम भी डिज़ाइन किया क्योंकि हमारे अवाम का इंटरेस्ट मोस्टली इसी तरफ होता है और इसके अलावा जो हमारे साथ आज की शख्सियत है वो किसी तारुफ़ के तो मोहताज बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि बहुत ही नामी ग्रामी और बहुत ही दिल अज़ीज़ शख्सियत जिन्होंने समाजी जो शख्सियत है हमारे साथ उन्होंने ना सिर्फ यहाँ सिंध के लिए बल्कि बलूचिस्तान के लिए खैबर पख्तूनख्वा के लिए पंजाब हर जगह उनका काम नुमाया नज़र आने वाला और हर जगह वो पेश होते हैं। इवन ऐसी जगहों पे मैं अगर बलूचिस्तान की बात करूं कि जहां कोई नहीं पहुंच सका जो ये शख्सियत है ये वो पहले वाहिद शख्सियत थे जो बहुत अंदर तक जाकर उन्होंने वहाँ रिलीफ़ दिया। तो मैं आप लोगों को बिल्कुल वेट नहीं कराऊंगी। हमारे पास इस वक्त जो शख्सियत है वो अल खैर ट्रस्ट के जनाब मोहम्मद ताहिर अंसारी साहब हैं जो कि चेयरमैन हैं अपने ट्रस्ट के और डिज़ास्टर रिलीफ़ सर्विसेज देते हैं और ह्यूमन राइट्स के बहुत ही बड़े हमारे शख्सियत हैं। तो इनसे बात करते हैं और इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे मिजाज है आपके? और बहुत शुक्रिया कि आप इस दौरान मुझे पता है आपकी बहुत मसरूफियात हैं क्योंकि आप लोग इस डिज़ास्टर में अपना लाएअमल तरतीब दे रहे हैं और इसके अलावा आप काम कर रहे हैं और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं आपके और आपने टाइम निकाला हमारे गेस्ट बने तो बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें दावत दी और हमारी आवाज़ या एक गरीबों की आवाज़ आपने पूरी दुनिया तक पहुंचाने की कोशिश की। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दें। आमीन। आपका बहुत शुक्रिया सर। अल खैर ट्रस्ट ये आपका आप इसको कैसे देखते हैं? ये आपका एक पौधा जो तनावर दरख्त बन चुका है माशाल्लाह से। आप सिर्फ इंटरनेशनली नहीं इंटरनेशनली आप सोचने लगे हैं। तो आपके आप अपना आगे का लाएअमल थोड़ा सा क्योंकि आपसे एक दफ़ा बात हो चुकी थी तो उससे आगे आप क्या सोच रहे हैं इंटरनेशनली? अब जो ये हमारे इर्द गिर्द चल रहा है ये जो फ़िज़ा है हमारे वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ ने भी ग्रांट का ऐलान कर दिया तो हम बहुत ही ज़्यादा इस बारे में हमें एक्साइटमेंट है कि हम क्या कर सकते हैं और क्या होने जा रहा है। इसकी थोड़ी सी तफसील हमें ज़रूर बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे
اس پروگرام کی آج کی خصوصیت یہ ہے کہ ہمیں چونکہ الخیر ٹرسٹ گزشتہ 24-25 سال سے پوری پاکستان بلکہ بین الاقوامی سطح پہ بھی کام کر رہے ہیں، آج ہمیں چاروں صوبوں کی نمائندگی یہاں پہ ایک جا مل رہی ہے، بلوچستان میں، پنجاب میں، سندھ میں، KPK میں، ہر گلگت بلتستان میں الخیر ٹرسٹ کام کر رہی ہیں۔ جی بالکل۔ جہاں تک آج کی موضوع ہے، آج ہمیں یقیناً خوشی ہے، وہ یہ ہے کہ جو بین الاقوامی سطح پر فلسطین یا ایک ماحول جو بنا ہوا تھا تباہی اور بربادی کا، آج وہ ایک خوشی کی طرف آ رہا ہے، ایک معاہدہ ہو گیا ہے، صلح ہو گیا ہے۔ اس صلح سے جو ہو گیا وہ تو سب ہو گیا، اب جو ہے نا اس کے بعد جو ہے نا ہمیں آگے ایک ایسا اقدام کرنا چاہیے کہ لوگوں کو سکون ملے اور لوگوں کو راحت ملے اور لوگوں کی زندگیاں بچیں، جو بچوں کا اور خواتین کا جو اس پہ یہ 1-1.5 سال گزرے ہیں وہ یقیناً ناقابل برداشت تھی۔ تو آج کی خوشی کی بات یہ ہے کہ الحمدللہ ان کے معاہدہ ہو گیا ہے، معاہدے میں یہ طے پا گیا ہے کہ آج 19 تاریخ یا کچھ ہے 19 تاریخ کا، آج تو صرف قیدیوں کا تبادلہ ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے نا ہمیں وہاں پہ جانے کی خدمت کے ایک موقع مزید ملیں گے اور براہ راست ملیں گے۔ اس کی وجہ یہ گزشتہ 1.5 سال سے ہم وہاں خدمت کر رہے لیکن بالواسطہ کر رہے، براہ راست نہیں کر رہے، تو اب ہم انشاءاللہ تعالی ہمیں براہ راست خدمت کا موقع ملیں گے، اور اب جو ان کی مشکلات ہے وہ یقیناً جو ان کی کھانے کے مشکلات ہے، پہلے الخیر ٹرسٹ وہاں پہ 7 پروجیکٹ پہ کام کر رہے، وہ چھوٹے چھوٹے بچے جو زخمی ہیں، وہ جو وہاں بھوک ہے، جو افلاس ہے، جو اس سردی میں جو سردی ہے، بغیر گھر کے، بغیر کسی ٹھکانے کے، بغیر کسی شیلٹر کے، مطلب بہت ساری چیلنجز ہیں۔ میں آپ کو یعنی یہ واضح طور پر بتا دوں کہ ہم نے یعنی جو بچوں کی تصویریں ہم دیکھ رہے ہیں، آپ تو صرف تصویر دیکھ رہے ہیں، میں بائی نیم اس کو جانتا ہوں کہ وہ بچے جو ہے وہ بھوک سے بھی وہاں مرے ہیں اور بچے جو ہے وہ سردی سے بھی مرے ہیں۔ ماں کی گود میں پرسوں جو ہے بچہ مرا ہے، ماں کی گود میں، اور وہ اس طرح کہ صبح رات کو سوئے اور صبح جب اٹھے وہ فریزر کی طرح وہ بالکل جام ہو چکے تھے، چھوٹے چھوٹے بچوں کا مرنا۔ اب ہمارے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ ایک معاہدہ ہو جائیں گے، ان لوگوں کی دوبارہ آبادکاری کا عمل شروع ہو جائے گا۔ اب جی شکر ہے الحمدللہ، الخیر ٹرسٹ گزشتہ 1.5 سال سے وہاں پہ 7 پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ 2 پروجیکٹ اس موسم میں سردی میں ہم نے شروع کیا تھا، 5 پروجیکٹ تسلسل کے ساتھ، جس میں پانی اور سالن کی الگ سے اور روٹی کے الگ سے، پری میڈیکل الگ ہے، اور ایک کفالت یتامہ، معذورین اور بیواگان کے ہم نے پروگرام شروع کیا تھا۔ وہاں پہ ان کو نقد، جو یتیم ہو، جو بیوہ ہو اور جو معذور ہو، ان کو الگ سے ہم نقد دیتے تھے۔ وہ 5 پروجیکٹ پہ مستقل طور پر، اور ابھی سردی میں ہم نے وہاں پہ ایک پاکستان کے ہر کونے میں الحمدللہ، ان کے ساتھ ساتھ ہم نے فلسطین میں بھی سردی پیکج شروع کیا تھا، اس میں کمبل، کوٹ وغیرہ، جیکٹ تقسیم کر رہے تھے۔ جی اس کے علاوہ جو ہے نا ہم نے وہاں پہ ایک انوکھا سپورٹ کیا ان لوگوں کا، وہ یہ ہے کہ ایک واپر مقدار میں ہم نے لکڑی خریدی اور ہر گھر کو جو ہے نا ان کے ضروریات کے مطابق جلانے کے لیے لکڑی دی ہے، وہ اس سے وہ سالن پکاتے تھے۔ اس کے سارے ویڈیوز ہمارے پاس موجود ہے، مجھے تھوڑا سا موقع ہوتا میں آپ کو دکھا دیتا۔ تو ابھی جو ہے نا ابھی ہماری ذمہ داریوں میں، خاص کر کے ہم جیسے اداروں کی ذمہ داری میں اور پوری امت مسلمہ کی بلکہ پوری انسانوں کی ذمہ داریوں میں کچھ اور اضافہ ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے اگر ہم کسی کو کھانا دے رہے تھے تو اسی جھوپڑی میں وہیں پہ دے رہے تھے، اور کوئی پانی دے رہے تھے اور دور سے لا رہے تھے، کپڑے دے رہے تھے، یہ اب جو ہے نا اب ان کو وہاں کی شفٹنگ میں دوبارہ اپنے گھروں پہ اور ان کے گھر کے آبادی میں جو ہے وہ سخت ضرورت ہے۔ فی الحال جو ہے ان کے آبادکاری میں ہم نے ایک ترتیب پروگرام بنایا ہے۔ پہلے مرحلے میں ہم ان کو خیمے دیں گے، خیمے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ خیمہ اس کے گھر کے قریب جہاں پہ ان کے گھر تباہ ہوا ہے وہیں پہ خیمہ کھڑی کر کے وہاں پہ وہ اپنا تعمیرات کی نگرانی کر سکیں۔ تو یہ دوسرا مرحلہ جو ہے وہ تعمیرات کا ہے۔ پہلے سب سے پہلے ان لوگوں کا واپس اپنے گھروں پہ پہنچانا اور ان کی جو ہے نا خیمے کو انتظام کرنا، سردی سے بچانا ہے۔
تو یہ ترتیب ہم نے انشاءاللہ تعالی بنایا ہے. ہم پوری دنیا کو یہ دعوت دے رہے ہیں اور پورے مسلمانوں کو. بہت بڑا واقعہ ہے یہ, کسی ایک تنظیم یا ایک حکومت کی بھی کام نہیں ہے. بہت بڑا تباہی ہوا ہے, لاکھوں کی تعداد میں تباہ ہوا ہے. ایک بلڈنگ گر جاتے ہیں, ہم لوگ سارا KMC ہم سارا لگا رہتا ہے, اس کے وہ نہیں کر سکتے, لیکن وہاں تو لاکھوں کی تعداد میں گھر تباہ ہوا ہے. ان لوگوں کا تو ماشاءاللہ عزم و حوصلہ اس قدر بلند ہے کہ وہ لوگ جو ہے وہ ان چیزوں کو بیئر کریں, یہی بہت بڑی بات ہے. اور ہمارے لیے جو سر خوش آئند بات ہے جی کہ خدیجہ, ہم تو گھروں میں بیٹھ کے صرف ہم کوئی سوچ سکتے ہیں, آپ جیسی شخصیت سر جب وہاں جا کے وہ کریں گے, آپ ہمارے لیے میں کہتی ہوں ایک بہت بڑی شخصیت ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جی ایگزامپل ہے سب کے لیے, وہ ہم کریں گے بھی, اور الحمدللہ ہم یہ 1.5 سال میں کرتے آ رہے ہیں, ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. اور دوسری یہ ہے کہ اس کے لیے ہم ایک بڑا پروگرام بنائیں گے. اچھا, وہاں کی جو ہے اب تک جو ایک مشکل تھی اس میں اور بھی آسانی آ جائیں گے. جب آپ پاکستان میں کوئی 100 روپے کی کوئی چیز خریدتے تھے اور وہ چیز وہاں پہ آپ کو اگر کوئی دوسرا جگہ خرید کر کے وہاں پہنچاتے وہ 700-800 روپے کا خرچہ آ جاتا تھا, کیونکہ راستے مشکل تھے, چیکنگ سخت تھی, مشکلات بڑھ رہی تھی. 2-3-4-5 جگہ ٹیکسیز لیتے تھے بشمول مخالفین اسرائیل کو اور دوسرے گورنمنٹوں کے ساتھ جاتے تو وہ بڑھ جاتے تھے. اب جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹیکسیز میں بھی ریلیف ملے گا, کمی آئیں گے, اور تھوڑا سا پہنچانے میں بھی بندہ کھل کر کے. اچھا سر, اس کار خیر میں ہمارے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں اس وقت کچھ ہیلپ کرنا چاہیں یا اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیں تو ان کا کیا پروسیس ہوگا؟ اس کے پروسیس یہ ہے کہ اگر وہ واپر مقدار میں ہے جس میں ہم یا تو جہاز میں بیچ سکے یا سمندر کے راستے پہ بیچ سکے, جو اتنا ہو کہ وہ وہاں سے تو یہاں سے بھی سامان جا سکتے ہیں. لیکن اب تک جو ہم کر رہے ہیں وہ اس کا ترتیب یہ ہے کہ یہاں سے ہم ترکی اور مصر سے خریداری ہو رہی تھی, اور خریداری میں وہاں جا کے وہاں تک پہنچانا آسان ہو. ابھی جو سامان واپر مقدار میں ہو جس سے ایک سی طیارہ بھر سکے یا گوٹ ہو, یہ اس طرح چاہے خوراک کا ہو, چاہے کمبل ہو, چاہے تعمیرات کو, چاہے کچھ بھی ہو, تو وہ ڈائریکٹلی جا سکتا ہے. اور اگر سامان کم ہے, کسی کا 100 روپے ہے, تو 100 روپے بھی وہ ہماری فنڈ میں شامل کر سکتے ہیں. اچھا, دوسرا ہم یہ پیشکش دے رہے ہیں, کسی کا بھی جو مخیر حضرات ہے, پہلے بھی ہم نے ایسا کیا ہے, اب بھی ایسا کریں گے. ہماری ہر بینر پہ وہاں پہ پاکستان کا جھنڈا ہوتا ہے, وہاں ہر بینر پہ, چاہے وہ کسی بھی پروجیکٹ میں ہو, میڈیکل میں ہو, پانی میں ہو, کھانے میں ہو, انٹر پیکیج میں ہو, پاکستان کا جھنڈا بینر پہ لازماً ہوتا ہے. ابھی ہم ایک کام اور بھی سامعین کے لیے کر سکتے ہیں. اگر کوئی ایسا چاہے کہ میری جانب سے میری مرحومین کو یہ ثواب ملے, مجھے یہ ثواب ملے, میرے والدین کو یہ ثواب ملے, تو یہ ان کے نام سے بھی بینر دیا جائے. ہم ان کے نام سے بھی بینر بنا کے جو سامان جو وہ کرنا چاہے, چاہے وہ پانی میں کرنا چاہے, چاہے وہ کھانے میں, چاہے وہ ونٹر میں, چاہے تعمیرات میں, کسی بھی شعبے میں وہ کرنا چاہے, ہم ان کو ان کے نام پہ وہ پروجیکٹ کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی. ہماری براہ راست وہ ہے. پانی کے لیے آپ کچھ فرما رہے تھے؟ پانی کا میں یہ کہہ رہی تھی کہ ایک تو عام استعمال کا جو پانی ہوتا ہے جو ہم یوز کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ پینے کا پانی جو ہوتا ہے, تو اس کے لیے کیا آپ لوگ مطلب آپ لوگوں نے طے کیا ہے کہ کس طرح اس چیز کو جو ہے نا آپ لوگ مینیج کرتے ہیں؟ کیونکہ ظاہری بات ہے اتنی بڑی آبادی ہے اور ان کا کھانا پکانا اور یہ ساری چیزیں بھی ہیں, تو یہاں سے مطلب کراچی پاکستان سے کہ باٹلز کی صورت میں جاتا ہے یا وہاں پہ آلریڈی پانی کا بندوبست ہے ہوا؟ نہیں, پانی کا ترتیب یہ ہے کہ وہاں پہ اکثر ہائیڈنٹ سے پانی ملتے ہیں. پھر ہم نے ٹینکر کو جو ہے نا رینٹ پہ لیے ہوئے ہوتے ہیں. ایک کیمپ کے لیے 2 ٹینکر, دوسرے کے لیے 1, دوسرے کے لیے 3 ٹینکر, ایسے ٹینکر لیے ہوئے ہیں. وہ ٹینکر جا کے جیسے ہمارے یہاں کراچی میں ہوتے ہیں یا دوسری جگہ ہم ہائیڈنٹ سے لوڈ کر کے وہ لے جاتے ہیں سپر ہائی وے پہ, دیو
गगर पाटक में दो, आप चौकी में दो, इस तरीके से ले के देते हैं। बाकायदा तौर पर वहाँ पे हाइडेंट से पानी लेके देते हैं, फिर उन घरों में उन कैंपों में लेके वहाँ पे जो छोटे छोटे मटके वो कैन वगैरह वापर मिकदार में रखे हैं तो वो भर के देते हैं उन लोगों को। वहाँ पे कोई मिनरल वाटर को तो खैर तस्वुर नहीं है। और दूसरा ये है कि नीड पूरी करना ज़रूरी हाँ, है। पानी दूर से ले जाना एक मुश्किल काम भी है, नामुमकिन भी है। तो वहाँ पे आइडेंट है, थोड़ा फासले पर ज़रूर है, लेकिन ये है कि वो आइडेंट मौजूद है। अभी कुछ ऐसी एरिया है जैसे खानून या इससे पहले जो एरिया है जो जंग ज़दा से थोड़ा सा फासले पर है, वहाँ का आइडेंट मौजूद है, लेकिन उसकी तरसीलात व खौफ की वजह से आना, ट्रकों वालों का आना, ये एक बड़ी मुसीबत थी। हर जगह पे जंग ज़दा एरिया में हर बंदा जा नहीं सकता है, तो पानी हाइडेंट से मिलती है। और दूसरी बात यह है कि अभी जो है ना वो खौफ का फिज़ा ख़त्म हो जाएंगे, हर बंदा खुल करके काम करता रहेगा इंशाअल्लाह ताला। इसमें आप लोगों के आइंदा के क्या मंसूबे हैं, क्योंकि वहाँ पे ज़ाहिर बात है रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस भी स्टार्ट होना है, स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, ये सब एक तरीके से तबाह बर्बाद हो गए हैं, तो इस सिलसिले में जो है अल खैर जो है वो कुछ उनकी हेल्प आउट करेगा या क्या, या वहाँ की गवर्नमेंट का ही बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। जैसे मैंने आपको बताया था कि 7 प्रोजेक्ट हमारे अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे काम कर रहे हैं। 8वां प्रोजेक्ट अभी हमने खान यूनिस में एजुकेशन सिस्टम बनाया था, और अभी तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह मुआहदा हो गया है, वो वापस वहाँ से उन्होंने वापस आना है अपने अपने मकानात पे। वो जो आर्जी तौर पर कैंप बने हुए थे उसमें खेमे लगवा के बच्चों को पढ़ाने का मुकातब तरतीब बनाए थे। अभी जो है ना, अभी वहाँ से मुस्तकिल तौर पर जो इन लोगों का अपने मकामात है वो अपने अपने मकामात पे उनकी इंतज़ाम करवाना है। अलबत्ता ये जो हमारी सिस्टम है इसके लिए देखिए ये 4R कहलाता है, 4 मराहल है। जो भी हम चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे किसी सैलाब ज़लज़ले वग़ैरह जो भी आफत हो, कोई आग वग़ैरह हो, उसमें हम 4 मराहल है। 4 मराहल में सबसे पहले जो R है वो रेस्क्यू है, यानी रेस्क्यू में जो है बंदे को बचाना है, पानी से निकालना है, मट्टी से निकालना है, ये करना बेसिक वो देना है। उसके बाद जो है ना वो उसका रिलीफ है। रिलीफ के बाद आपने पानी से निकाल दिया, उसको रिलीफ दे दो, उसको बिठा दो, उसको खाना दे दो, पानी दे दो, मेडिकल दे दो, ये दो। उसके बाद जो है ना फिर उसके बाद जो है वो रिहेबिलिटेशन है। उसके बाद उसका खेमा बना दो, उसका तरतीब बना दो। उसने अगर कहीं जगह रहना है 4-5 महीने साल रहना है तो उसके लिए क्या करना है क्या नहीं करना है। उसके बाद रिहेबिलिटेशन वो रिकन्स्ट्रक्शन है, तामीरात का है। जी हाँ, वो तामीरात के सिलसिले में फ्री जिसका मकानात गिरा है, अस्पताल गिरा है, स्कूल गिरा है, मकान गिरा है, पुल गिरा है, रास्ता गिरा है, कुआँ गिरा है, उसको तामीर करना है। तो इस वक्त तो हम ये 2 मराहल से थे। रेस्क्यू उनको बचाने के लिए जो वहाँ पे हम काम कर रहे हैं, और दूसरा ये है कि रिलीफ के काम में। रिलीफ में ये है कि उसको खाना पीना उसकी बहुत बड़ी मुसीबत थी, बच्चे भूख से मरे थे। तो इस 2 मरहले से अभी जो है ना इसमें तीसरी मरहले चौथी मरहले में जा रहे हैं। उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने पहले से बंदोबस्त के इंतज़ामात का सोचा है, तरतीब दिया है। उससे पहले ये तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी मुआहदा हो गया है। मुआहदे से पहले हमने वहाँ के लिए रमज़ान पैकेज का एक बहुत बड़ा सेटअप बनाया है, तो रमज़ान पैकेज के लिए अगर उसके लिए हमने एक बहुत बड़ा सेटअप बनाया। अब तो इंशाअल्लाह ताला वो सेटअप जो है जहाँ हम कैंपों में बना रहे थे अब उनको अपने जगहों पे यहाँ ट्रांसफ़र करके फिर इंशाअल्लाह ताला हम उसको बनाएंगे। इसमें पाकिस्तान के आवाम अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी इन मुसलमानों के काम कर चुके हैं, मदद कर चुके हैं, वज़ीर आज़म से लेकर एक आदना तक। ठीक है, हर बंदा वहाँ पहुँच नहीं सकता है, हर बंदा वहाँ जा नहीं सकता है, लेकिन जो सोर्स है उसके थ्रू सोर्स है वो पहुँचते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे मेहनत, अगर कोई एक बंदा हम पाकिस्तानियों में रहमदिली का जज्बा मौजूद है बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, ख़ास करके कराची में। बिल्कुल सर, पाकिस्तान का तो मैं ये बड़ा मैं खुश होती हूँ कि अगर हमारी घर में भी तकलीफ़ है हम वो सब तकलीफ़ें छोड़ के जो हमारा भाई तकलीफ है उसके लिए हम दौड़ पड़ते हैं, इसके लिए बिल्कुल। और हमें ये एहसास है कि जो लोग अपने माल वहाँ तक पहुँचाना चाहते हैं, कुर्बानी करना चाहते हैं, हमें ये एहसास है कि हम चाहे अपने कंधे पे उठाए हुए चाहे किसी भी जिम्मेदारी से वहाँ तक पहुँचाए, फिर उनकी निगरानी भी करना है। उसके लिए हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे सेटअप बनाया है। तो उसके लिए
اس مال سے زیادہ وزنی ہمارے اوپر ان لوگوں کا بھروسہ اور جو اعتماد ہے وہ بڑی چیز ہے. آپ کے وہاں پہ کتنی افرادی قوت ہوگی جو الخیر ٹرسٹ کے تحت جو لوگ وہاں گئے ہوئے ہیں؟ تو آلموسٹ کتنے لوگ ہوں گے جو اس وقت وہاں پہ جو ہے نا لوگوں کو سروائیو کر رہے ہیں؟ والنٹیئر جو ہمارے کام کر رہے 40 سے 45 لوگ جو ہے ایکٹیو ہے جو پرماننٹ ہے, اور اس کے بعد جو ہے نا ہر بندہ پھر بوقت ضرورت 20-25 آدمی کو ساتھ لے سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں پہ ایک کیمپ میں ایک بندہ ایکٹیو ہے پانی پر, تو پانی جس دن تقسیم ہو رہا ہے, پانی جو جس وقت آ رہا ہے, تو اس کے لیے وہ اپنے قریب قرب جوار میں لوگوں نوجوانوں کو جمع کر سکتے ہیں. جی جی. اچھا, دوسری بات یہ بتاؤں, وہاں پہ ہم نے خاص کر کے روٹی پکانے کا جو سسٹم ہے وہ ہم نے خواتین کو دیا ہے. تو خواتین کو اس سے 2 فائدے ہوتے ہیں. ایک تو خواتین اس گھروں میں رہ کر کے فارغ بیٹھی رہتی ہے تو وہ کھانا بنا دیتی ہے, اور اس کو جو ہے نا کچھ خرچہ بھی مل جاتا ہے. بالکل ایسے ہی. تو ہم نے جو جہاں ہم نے روٹی پکانے کا ترتیب بنائے ہیں وہ خواتین کو دیا ہے. جو سالن وغیرہ ہے وہ دوسرا مرد. کیونکہ اگر وہ تھوڑا سا رہیں گی, مصروف رہیں گی, تو آلریڈی ان کی جو ایک مینٹل ہیلتھ ہے ان کے خرچہ بھی ہو جاتے ہیں, مصروفیات بھی, اس کے ذہنی طور پر تھوڑا سا ذہن مصروف رہتے ہیں, اور تھوڑا سا خوشی بھی ہو جاتے ہیں. آپ یقین کیجیے درمیان میں ہمیں آٹا بالکل نہیں مل رہا تھا کہ ہم ان کو اس سے روٹی پکا کے خرید کر کے روٹی پکا کر کے بچوں کو دے گئے. بالکل آٹا نافذ ہو گیا, آٹا کی نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی 2 ہفتے تک. پھر اس کے بعد جو ہے نا بارڈر سے کچھ ہمیں سہولت ملے, اور ایسے نہیں کہ صرف ہمیں نہیں, تاجروں کو نہیں مل رہا تھا, دکانداروں کو نہیں مل رہا تھا, قلت ہو گئی تھی کیونکہ بارڈر بند تھی اور ساری چیزیں باہر سے. سر, یہ ساری چیزیں تو وہ ہیں نا جو ڈیلی نیڈ کی ہیں, جو انسان کی ضروریات زندگی ہیں یا کھانے پینے کی ہیں. لیکن جو بچے ہیں وہاں پہ, جو چھوٹے بچے ہیں جنہوں نے یہ ساری تباہی اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھی ہے, تو ان کی جو ایک ذہنی مطلب مینٹل ہیلتھ جو ایفیکٹ ہوئی ہے, تو اس سے ریلیٹڈ آپ لوگوں نے کوئی ایسا ریہیبلیٹیشن یا کاؤنسلنگ یا اس طرح کی چیز آپ لوگوں نے سٹارٹ کی ہے وہاں پہ کہ یہ بچوں کو جو ہے نا اس فیز سے باہر نکالا جائے؟ جی جی, الحمدللہ اس وقت تو ہم ایمرجنسی طور پر وہاں میڈیکل کے فیلڈ میں کام کر رہے ہیں. ہمارے وہاں پہ باقاعدہ طور پر میڈیکل کیمپ لگے ہوئے رہتے ہیں, تو اس میں سارے علاج, جنرل علاج جو ہے ہوتے ہیں. اب جو ہے وہاں سے واپس جب یہ اپنے ٹھکانے پر آ جاتے ہیں, پھر جن لوگوں کی جو بیماریاں ہیں, ابھی تو جنرلی افراتفری ہے. اب آج کی بات جو ہے نا یہ معلوم ہو جائے گا کس نے ذہنی طور پر بیمار ہے, کوئی اپاہج ہے, کوئی زیادہ اپاہج ہے, کوئی کسی کا نیرو کا مسئلہ درپیش ہوا ہے, کسی کا ہڈی ٹوٹ چکے ہے, اس کے کیسے بنانا ہے, کیا آپریشن کرنا ہے, یہ ساری ترتیبات جو ہے وہ کرنی ہے. باقی رہا بچوں کے ایک تو جو سب سے اہم وہاں پہ مسئلہ ہے وہ شیرخوار بچے, اور یا جو 2-3 سال کی بچے ہیں وہ سب سے زیادہ مر رہی. یعنی پچھلے 3 مہینے پہلے ہم نے ایک حساب لگوایا تھا, ہر ڈیلی جو ہے وہ 200 بندے کا وہاں فوتگی ہوتی تھی ڈیلی. اس میں 100 بندے جو ہے وہ گولہ باری کی وجہ سے, اور 100 بچے عورتیں اور وہ جو ہے وہ بھوک افلاس بیماری کی وجہ سے تھے. تو یہ 3 مہینے پہلے کا فگر ہے, اور بعد میں تھوڑا سا ریلیف مل گیا تھا. تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ لوگ ذہنی طور پر, اب بچے بھی اتنی سخت ذہنی طور پر وہ مضبوط ہو چکے ہیں کہ آپ یقین کیجئے یہ جو کل پرسوں جو معاہدے کا آغاز ہوا تو بچے بھی خوشی کے مارے اور جشن منا رہے تھے اور نکل آئے سارے پہ. بہت یہ ایک اہم بات ہے. ایمان کا لیول اتنا زیادہ ہے نا کہ ان کو لگتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے, تو وہ ماشاءاللہ ان کی جو ہمت اور طاقت ہے وہ عجیب ہے. بالکل. ہم نے جیسے آپ بتاتے جا رہے ہیں, اصل میں میرے ذہن میں جو سوال آ رہے ہیں نا ماشاءاللہ سے آپ آلریڈی اس چیز کو ایکسپلین کر دیتے تو ہم لوگ خود رک جاتے کہ ٹھیک ہے وہ چیز آلریڈی ایکسپلین ہو رہی ہے. مجھے ساتھ میں یہ پوچھنا تھا, جیسے کہ ابھی آپ نے ذکر کیا بھی کہ جہاں پہ کوئی ایسا ہے جس کی ہڈی ٹوٹی ہے یا کوئی ایسا ہے جس کا کارڈیو کا ایشو ہے, تو اس طرح کی سچویشن میں آپ لوگوں نے بیسک پیرامیڈیکل سٹاف بھیجا ہوا ہے یا نہیں؟ ہم لوگ یہ الخیر ٹرسٹ کی
کی مدد سے یہ چیز بھی کر پا رہے ہیں کہ جہاں پہ کوئی سیویئر قسم کی انجریز اگر ہیں تو وہ بھی پرووائڈ کر پا رہے ہیں؟ یہ کس طرح کی ٹیم آپ لوگوں نے تشکیل دی ہوئی اس چیز کی؟ نہیں، ہم جو وہاں پہ کر رہے ہیں، ہم جنرلی جو ہم عام بیماریاں ہیں وہ کر رہے ہیں، کوئی سرجری نہیں ہو رہی. سرجری کے انتظام اب تک ہم نے نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سرجری کے لیے آپریشن تھیٹر فلاں بہت سارے ریکوائرمنٹ بہت زیادہ چاہیے، اور ہم ہر کیمپ میں وہ ریکوائرمنٹ نہیں کر سکتے. البتہ ان کی جو انتظامات ہے پھر کوئی اور ترتیب بنا چکے ہیں کہ کوئی بھی کسی کا ہڈی کا آپریشن ہو اس کے لیے دوسری جگہ جو ہے نا ٹرانسفر کرنے کے انتظامات موجود ہے، تو وہ ہوتے ہی رہتے ہیں. باقی ہم جو وہاں پہ کام کر رہے ہیں، ہم جنرلی یعنی جنرل فزیشین اور نرسنگ سٹاف زیادہ ہوگا وہاں پہ. جنرل فزیشین ہوا اور نرسنگ سٹاف ہوا، مرہم پٹی ہوا عارضی طور پر، اس کا جی مدرسہ ہوا، وہ ہوا، پٹیاں ہوئی، اس کے بعد کسی کو بخار ہوا، کسی کو کوئی اور پریشانی ہوئی، جو جنرل آئٹم ہے وہ ہم کر رہے ہیں. جی وہ ہم کروا رہے ہیں. باقی جو سرجری اور آپریشن تھیٹر کا سلسلہ ہے وہ ہمارے پاس بندوبست ابھی تک ہم نے نہیں کیا ہے، اور ہو بھی نہیں سکتا تھا وہ اس کی وجہ سے کہ لوگ اگر کیمپ خیمے میں پڑا ہوا ہے تو خیمے میں سرجری ہائیجین اور باقی سب ایشوز ہوتے ہیں سیپٹک ہونے کا. اچھا سر، آپ نے ابھی بیچ میں ذکر کیا تھا، نایاب نے آپ سے سوال بھی کیا تھا، اور آپ نے جتنے اچھے طریقے سے بتایا، اور واقعی ایسے ہی ہمارے ملک کے لوگ بہت ہمدرد دل رکھتے ہیں. ہمیں جو رحم دلی کا جذبہ ہے بہت زیادہ ہے، کہ اسپیشلی کراچی کی بات تو جب کر رہے ہیں تو پھر ہم تو گھروں سے نکل آتے ہیں، سب کچھ دینے کو تیار ہو جاتے ہیں. اس سب سچویشن میں جب فنڈنگ ہو رہی تھی آپ کے ٹرسٹ کے لیے، ابھی تو ہمیں حکومتی لیول سے بھی مل رہی ہے، لیکن اس وقت انٹرنیشنل جو ہمارے عوام ہے، پاکستانی جو باہر ملکوں میں رہتے ہیں، ان کا کس طرح کا رول تھا فنڈنگ کرنے میں؟ تقریباً جہاں پاکستانی ہے وہ سب سے، چاہے کہیں بھی ہے، کسی بھی ملک میں ہے، ان کی ہمدردیاں پوری دنیا سے ہم نے اضافے میں دیکھا. یا اپنی پاکستانیت کے وہ نہیں کر رہا ہوں، لیکن سچائی پہ آ رہا ہوں، انسانیت کی خاطر انہوں نے کیا ہے. تو ہمیں جہاں پاکستانی ملے ہیں انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، چاہے کہیں پہ بھی ہو، ہم نے آگے سپورٹ کیا. اور میں ان لوگوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے بہت دور دراز ایریا سے ہمیں سپورٹ کیا ہے، اور ہم پر اعتماد کیا گیا ہے. یہ اعتماد ہمارے لیے انتہائی قیمتی سرمایہ ہے جس کا کوئی قیمت نہیں ہے. سر ہم آپ کو انٹرپٹ کریں گے، ہماری ایک کال آ رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پنل بٹو صاحب، کیڑا حال ہے تانجا؟ پنل بٹو اللہ لکھے سان تمہاری خوشی ہو پھیرا. اچھا جی سر گل ہے. میں جیسے ہی میں نے ٹیلی ویژن کھولی تو طاہر صاحب پہ میری نظر پڑی، اور میں نے یہ محسوس کیا کہ آج طارق جمیل صاحب جو ہے نا آپ کے پروگرام میں آئے. ہاں بالکل، ہمیں بھی سر ایسے ہی لگا جب ہم نے ان کو فرسٹ ٹائم دیکھا. پھر میں نے خاموشی سے بیٹھ کر کے طاہر صاحب کی ساری باتیں بیٹھ کے سنی. ضرور، بہت سننے والی بہت. دیکھو ایسے بھی لوگ ہمارے پاکستان کے معاشرے میں موجود ہیں. جی ہمارا سرمایہ ہے. اللہ ہماری دعائیں مولا ان کو اس سے بھی زیادہ کامیابی. آمین آمین انشاءاللہ. نہیں، ایسے لوگوں کی وجہ سے ہی تو ہماری دنیا قائم ہے. ایسے ہمارے سپر ہیروز ہیں، بہت مشکل ہو جائے. جی بالکل. پروگرام جو کو دسی طاہر صاحب کے دسی دل خوش تھی رہی ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ بٹو صاحب، بہت شکریہ. مشورہ کوئی آپ دینا چاہیں گے ہمیں؟ مشورہ میں کوئی سوال پنل صاحب؟ پروگرام کے فل آکر ہے کو دن سے. بہت بہت شکریہ صاحب، آپ ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں. جی جی ہاں ضرور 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 تاکہ بدرائندہ سے. بہت شکریہ بٹو صاحب، بہت شکریہ. بہت نوازش. شکریہ آپ کی کال. سر میرے ذہن میں ایک سوال آ رہا تھا، وہ یہ آ رہا تھا کہ یہ جو اس طرح کا جو ویلفیئر سسٹم ہوتا ہے کار خیر کا، اس میں جذبہ بھی چاہیے ہوتا ہے، اور ساتھ میں فائنینشیل جو ہے سپورٹ وہ بھی چاہیے ہوتا ہے، ہر طرح کی سپورٹ، ایموشنل سپورٹ بھی. جب تک آپ ایموشنلی کسی کے لیے نہیں سوچے، فیل نہیں کریں گے، تب تک آپ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. اور سر اس کے لیے والنٹیئرس کی ضرورت ہوتی ہے. تو والنٹیئرس سر کس طرح سے آپ سے رابطہ کرتے ہیں، کس طرح آپ کے پاس، کیونکہ بہت سے ہمارے جو دیکھنے والے ناظرین ہیں ان میں بھی ہم، کیونکہ ہم بینگ پاکستانی ہم سب میں ایک جذبہ ہے کہ ہمارا دین بھی کہتا ہے تم مال سے کر سکتے ہو، مال سے، جان سے کر سکتے ہو، کسی بھی وے میں آپ کر سکتے ہو اپنی زبان سے کریں. تو اگر مکمل طور پر سر اگر آپ کی جو ویلفیئر
پھر جو ہے آپ کی آرگنائزیشن اس میں کیا پروسیس ہوتا ہے؟ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے، بہت اچھا سوال کیا ہے. اچھا، اس 20-25 سال میں ہم نے اس موضوع پہ بھی کافی محنت کیا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں اگر والنٹیئر رضاکار اور والنٹیئر موجود ہے کسی بھی تنظیم کے پاس، میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ سب سے زیادہ ہمارے پاس ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے 80% ڈسٹرکٹ میں ہم نے کمیٹیاں بنائی ہیں. کوئی ایسا ہوگا ڈسٹرکٹ جس میں نہیں ہوگا. تھر میں ہماری کمیٹی ہے، پنجاب میں ہماری کمیٹیاں ہیں، کے پی کے، بلوچستان، اور جو بھی ہم کام کر رہے ہیں ہماری الحمدللہ کسی بھی پروجیکٹ کی تکمیل پہ ہمیں سیلری نہیں دینا پڑتی. ہاں، یہ ایک کرایہ تو دینا پڑتا ہے، لیکن سیلری چاہے پانی پہ ہم کام کر رہے ہیں، سولر لگوا رہے ہیں، بورنگ لگوا رہے ہیں، ہینڈ پمپ لگوا رہے ہیں، تھر میں کام کر رہے ہیں، سندھ میں، بلوچستان میں، سارے علاقوں میں، لیکن ہمیں کوئی سیلری نہیں دینے پڑتی ہے. والنٹیئر ابھی جو ہے نا، ابھی ہم نے 50 سے زائد مقامات پر سردی پیکج کے تحت کوٹ کمبل وغیرہ جو ہے تقسیم کیا ہے پاکستان میں. تو اس میں ہمیں ایک بندے کو سیلری نہیں دینا پڑی. تو لہٰذا گلگت سے لے کر کراچی تک، یہاں سے لے کر چمن تک، یہ سارے جہاں جہاں سینٹر پہ ہمارے پہلے سے ہم نے کمیٹیاں بنائی ہوئی ہے. اس میں محنت ضرور ہمارے لگے ہیں. جو کمیٹی جہاں پہ ہم کوئی کام کرنا چاہیں ہماری کمیٹی والنٹیئر وہاں کام کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ الحمدللہ جو ہم نے صرف یہاں پہ نہیں، صرف فلسطین پہ نہیں، ہم نے ایران میں زلزلہ آیا تھا، اس میں چونکہ ڈیزاسٹر تھی، ہم ڈیزاسٹر پہ کام کر رہے ہیں. ہم نے وہاں پہ بھی کام کیا ہے. افغانستان میں ڈیزاسٹر آئے ہیں، ہم نے بھی کئی موقعوں پہ وہاں زلزلہ بھی آئے ہیں، معاملات بھی ہوئے ہیں، ہم نے وہاں پہ بھی کام کیے ہیں. ہم نے برما کے لیے بھی کام کیے ہیں. ہم نے مختلف جو کوئی پاکستان کے اندر جہاں پہ ڈیزاسٹر آئے ہیں، چاہے سیلابے ہو، زلزلے ہو، 2010 کے ہو، 11 کے ہو، 22 کا ہو، 20 کا ہو، اور 2008 کے زلزلہ، 5 کے زلزلہ، 13 کا واران کا زلزلہ، زیارت کا زلزلہ، یہ سارے زلزلے اس میں سب میں الحمدللہ ہم نے کام کیا ہے. اور والنٹیئر ہمارے پاس واپر مقدار میں موجود ہے. اچھا، دوسرے یہ آپ کو بتاؤں کہ آپ کس طرح لوگ آپ سے رابطہ کرتے ہیں. ہمارے پاس ایک ممبرشپ ہے، ایک فارم ہے، وہ فل کیا جاتا ہے. پھر ہم اس کے اندازے کے مطابق ان لوگوں کی چوائس پہ ان کو کام دیتے ہیں. پھر اس کے ایک نگران ہوتے ہیں وہاں، جو 7 افراد. سر، یہ آن لائن فارم ملے گا یا نہیں آپ لوگ کے ادارے میں آ کر نہیں، آفس سے لینا پڑے گا. جی وہ بھرنا پڑتے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے نا، وہ وہاں کی ہم کم از کم 7 افراد سے لے کر 14 افراد کی ایک کمیٹی بنواتے ہیں. پھر وہ پورا ڈسٹرکٹ میں جو ہے نگرانی کرتے ہیں، تحصیل وائز، پھر یو سی وائز، ایک بندہ جا کے پھر ان کے حالات. اب پاکستان میں یہ ہے کہ پاکستان میں جہاں پہ خدا نخواستہ کوئی بھی واقعہ آتا ہے، سب سے پہلے ہمیں اطلاع ملتی ہے. اب کل برف باری ہوئی ہے بلوچستان میں، برف باری ہوئے ہے بلوچستان کی پورا ایک آدھی حصہ میں ہوئے. تو صبح سویرے ہمیں سارا ڈیٹیل مل گیا، کہاں برف باری ہوئی ہے، کہاں کس چیز کی ضرورت ہے، کہاں کوٹ کی ضرورت ہے. الحمدللہ بلوچستان کے سطح پہ چونکہ ہمیں پتہ ہے کہ گلگت بلوچستان اور کے پی کے کچھ ایریا میں اس میں سردی کا موسم ہے کسی بھی وقت، خاص کر کے 5 فروری تک اس کو ہم ایک سرد سیلا کہتے ہیں، جو 40 دن ہوتے ہیں. اس میں اس ایریا میں برف باری بھی ہوتی ہیں اور سیلابی بھی آتے ہیں، سردی بھی پڑتی ہے. ماشاءاللہ سر، آپ بہت اچھا بات کر رہے ہیں، اور اللہ آپ کو اس کار خیر میں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے، اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں، انسانیت کی خاطر کام کر رہے ہیں. تو سر، ہمارا تھوڑا سا ٹائم کا ایشو ہے کہ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات کریں گے، اور بہت سے ٹاپکس ہیں جو رہ گئے ہیں بات کرنے کے لیے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ جاتے جاتے ہمیں ضرور کوئی اچھا سا پیغام. ایک میسیج یہ دینا چاہتا ہوں. آپ کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں تو آپ دیں. میسیج میرا یہ ہے کہ اس وقت اگر ملک کے اندر کسی نے سردی کی متاثرین کی مدد کرنی ہے، چاہے ایک کمبل سے ہو، ان کی کمبل پہنچانا ہمارا کام. اور فلسطین کی اس وقت وہاں کی مظلومین
जो अपने मकामात पर वापस आ रहे हैं, उसके लिए किसी भी सतह पर जिसने भी इतिमाद चाहिए वो हमारी ज़िम्मेदारी है, उनके सामान पहुंचाना हमारा ज़िम्मेदारी है। लिहाजा ये दो एक अहम पैगाम है जो हमने आगे जाके अगली खत्म दफा आपसे करेंगे। मिल रहे होंगे तो इंशाल्लाह जो प्रोजेक्ट अभी आपने हमें बताए उसकी प्रोग्रेस के हवाले से हम इंशाल्लाह डिस्कस कर रहे होंगे इंशाल्लाह। और वो यकीनन कामयाब प्रोजेक्ट होंगे। इंशाल्लाह, अल्लाह करे, अल्लाह करे। बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश। तो इसके साथ ही हम एक चलते हैं त नाज़रीन हलूं था हिकिड़े ख़ूबसूरत सॉन्ग जी तरफ़, ॿुधी करे तव्हांखे तमामु सुठो लॻंदो। त हलो सॉन्ग्स खां पोइ असां वरी तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर थींदासीं। त अचो हिकिड़ो सॉन्ग्स अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आहे सबरन मां आहियां सुहिणी पारस। प्रोग्राम सबरन में हूंदियूं उहे शख़्सियत जिन अहलियत सां कम सां जाखोड़ सां जॻह ठाही आहे असां सभिनी जे दिलनि में। उन्हनि जा तजुर्बा, उन्हनि जा मुशाहिदा तव्हां ताईं पहुचाईंदासीं। उहो ज़मानो अजीब हुयो, उन में ओड़े पाड़े जा ॿार सभिनी जा ॿार हुया। वसे बिट तुंहिंजी भलारा सदा देश परदेश सारा वसन। ॼाणींदासीं उन्हनि खां घणो कुझु पिराईंदासीं। उन वक़्त में सीनियर हुया, उहे सम्झाईंदा बजाए इनजे त तव्हांजे औलाद खे ॿियो केरु दोस्त ठाहे उनखे ग़लति राह ते लॻाए छॾे, तव्हां पंहिंजे औलाद खे जे पाण क़रीब रहो। मां जेको सभिनी खां वधीक हिते पीटीवी ते जेको प्ले एंजॉय कयो अदर देन मारवी उहो हुयो आईनो। दवा खां कीअं बचंदो, एहतियात कयो। ऐं हा, सिधीअ रीत में शामिल थी सघो था कॉल्स करे। याद तुझे अचे सूर सारा उथन। रंधिणे जी राणी मूंखे ॾाढो सुठो लॻो अॼु जो इहो नालो। त पोइ ॾिसण न विसारींदा। हर ख़मीस जे ॾियारे ते शाम जो 4 खां 6 वॻे ताईं पाण हूंदासीं गॾु ऑनली ऑन पीटीवी नेशनल। वेलकम बैक नाज़रीन। उम्मीद त तव्हांखे असांजो सॉन्ग ॾाढो सुठो लॻो हूंदो ऐं तव्हां तमामु घणा एंटरटेन थिया हूंदा। ब्रेक में तव्हां ॾिसो पिया त असांजी ॾाढी सुठी गुफ़्तगू पई हले, जेके असां वटि हींअर महिमान आयल हुया जिन्हनि सां असां जेको अल ख़ैर फाउंडेशन जे जेकी CEO हुया हुननि सां असां ॻाल्हायो। हाणे असां सां गॾु हिकिड़े ॿिए जेको आहे सो महिमान जॉइन कयो आहे ऐं हिकिड़ो इंटर्नशिप करे रहियो आहे, एंटरप्रेन्योर आहे। हिन खां अलावा स्टॉक एक्सचेंज में बि कमु कंदो आहे ऐं हिन खां अलावा खोड़ सारियूं हिन जी जेकियूं आहिनि से एक्सपर्टीज़ आहिनि ऐं माशाल्लाह तमामु सुठो ऐं ॿियनि जे लाइ तमामु घणी इंस्पिरेशनल आहे उनजी पर्सनैलिटी। त हिन उमिरि में बि उहो तमामु घणो कुझु करे रहियो आहे ऐं असां सभिनीनि खे उनखे तमामु घणो कुझु सिखणु खपे। त उनजो नालो आहे अहमद रज़ा। त अचो त उन सां मुलाक़ात था कयूं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसा लग रहा है हमारे शो में? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खैरियत से हूँ और आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया। मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ यहाँ पर आके। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद, हमें खुद बहुत अच्छा लग रहा है कि इतनी फील्ड्स में होने के बावजूद आप टाइम निकालते हैं, आप आए हैं हम सब के लिए एक मोटिवेशन की तरह। और ऑफ कोर्स हम जानना चाहते हैं कि आप कौन कौन सी फील्ड्स में इन्वॉल्व हैं। हम वैसे जानते हैं लेकिन हम चाहते हैं कि हमारी जो देखने वाले लोग हैं उन सबको आप खुद अपने तरीके से बताइए। इतनी छोटी सी उम्र में आपने इतने सारे काम कर कैसे लिए? पहले तो मुझे आप इसका जवाब दें। अच्छा, एक बात साइमा, खतीजा वाली बात सही थी। मैं भी चाहूँगी
کہ جو احمد ہے خود سے اپنا انٹروڈکشن دے, کیونکہ جس طرح وہ آف دا کیمرہ ہمیں چیزیں بتا رہے تھے, ہمیں پرابلم ہو رہی تھی کاؤنٹنگ کرنے میں, کیا کیا کر رہے ہیں. تو احمد آپ خود سے ذرا اپنا انٹرو بتائیے گا ہمارے ناظرین کو, اور ڈیٹیل انٹرو ہو. جی, سب سے پہلے تو میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں انٹرنیشنل ریلیشنز کا, جو کہ میرا انٹرسٹ ہے. اس کے علاوہ اگر بات کریں میرے پروفیشنل لائف کی, تو میں انویسٹر ہوں, اور اس کے علاوہ میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کنسلٹنٹ بھی ہوں. اس کے علاوہ صرف پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نہیں, میں انٹرنیشنل اسٹاک مارکیٹ کے اندر اور فورن ایکسچینج کے اندر کنسلٹنٹ ہوں خود بھی, اور خود بھی کام کرتا ہوں, لوگوں کو بھی اس حوالے سے گائیڈ کرتا ہوں, اور ڈفرینٹ کمپنیز کے انالیسس کر کے لوگوں کو ہیلپ کرتا ہوں کہ ان کو کہاں انویسٹ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ میں فری لانسر ہوں, جس میں میں اسٹاک ایکسچینج کے انالیسس کر کے لوگوں کو سیل آؤٹ کرتا ہوں. اس کے علاوہ صرف اپنے ویب سائٹ اینڈ سافٹ ویئر جو بناتا ہوں وہ ان کو میں سیل آؤٹ کرتا ہوں. اس کے علاوہ میں نے 12 پروگرامنگ لینگویجز سیکھی ہیں, اور AI ڈیولپمنٹ کے اوپر میں نے کام کیا ہے, اور ابھی CSS کے لیے انشاءاللہ پریپیئر کر. اور کچھ رہ گیا ہو, اور کوئی چیز رہ گئی ہے تو وہ بھی ابھی تک صرف اتنا ہی ہے. بس کوشش ہے کہ اتنی اسکل سیکھ لوں کہ دنیا کو ہلا سکوں. ضرور انشاءاللہ, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, ود ایک جو بالکل ایک ڈسیبلٹی تو ہم بالکل نہیں بولیں گے. بات پہ نا ان کا علامہ اقبال کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ وہ ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند, آپ کا وہ جو ہے نا, محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند. آپ ماشاءاللہ علامہ اقبال کے شعر کی باقاعدہ تشریح ہیں, اور ماشاءاللہ اتنی سی چھوٹی سی عمر میں آپ نے اتنا سب کچھ اچیو کیا ہے اور ابھی تک کر رہے ہیں. تو ہماری جو یوتھ ہے, ہماری جو نسل ہے, اگر وہ آپ کو دیکھ رہی ہے تو آپ سے بہت کچھ سیکھنے کا ان کو موقع ملے گا. جی, یہی میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جیسے کہ ایک چیز ہے نا کہ یو آر پرسن ود اسپیشل ایبلٹیز. ہاں, اسپیشل ایبلٹیز ہے, تو وہ اس کے ساتھ رہتے ہوئے یہ کام کرنا, ہرڈلز آئیں اور اس کو کیسے اچیو کیا؟ دیکھیں, ڈسیبلٹی ہو یا نہ ہو میٹر نہیں کرتا, لیکن اگر آپ کسی راستے پہ چلتے ہیں تو میں بالکل ڈسیبلٹی نہیں بولوں گی, یہ ورڈ میرے لیے بہت بری. ڈسیبلٹی مجھے لگتا ہے کہ ڈسیبلٹی آپ کے برین میں ہوتی ہے. ہاں, پرسن ود ڈفرینٹلی ایبل, جو مجھے کچھ بھی نہ کرے وہ ڈسیبل ہوتا ہے بیسکلی. آپ تو ماشاءاللہ بہت زیادہ ایک ایبل پرسن ہیں, اور اتنی چیزوں میں ایبل ہیں کہ ہم تو سوچ کے جو ہے نا پریشان ہو جائیں, کریں کچھ بھی نا, ہم سے کتنا مشکل ہو رہا ہے. جی احمد بتائیے. جی, تو ڈسیبلٹی ہو یا نہ ہو, لیکن جب آپ کسی راستے پہ چلتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کچھ بہت بڑا کرنا ہے, تو ظاہر سی بات ہے اس میں ہرڈلز ہوتے ہیں, اور مجھے بھی بہت سے ہرڈلز فیس کرنے پڑے. ایک ایکسپیرینس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. 2020 میں نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو جوائن کرنا چاہا تھا, مطلب میں نے کیا اسی سال میں, لیکن مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں اسٹاک ایکسچینج بلڈنگ میں گھوم رہا تھا, اور کبھی مجھے بتاتے ہوئے تھوڑا سا بہت زیادہ افسوس سا ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں پہ کنٹری میں اس طریقے سے اویئرنیس تھوڑی سی کم ہو جاتی ہے اس چیز کو لے کے. تو میں جہاں بھی جاتا تھا, جس بھی بروکر کے پاس جاتا تھا کہ آپ پلیز میرا اکاؤنٹ کھولیں یا مجھے گائیڈ کریں, تو لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ بلائنڈ ہو, آپ کیسے کرو گے. لیکن الحمدللہ وہ ہوتا ہے کہ کچھ جگہوں پہ آپ کو ہیلپ مل جاتی ہے, کیونکہ آپ ہیلپ کے بغیر تو کچھ چیزیں نہیں کر سکتے. تو مجھے لوگوں سے ہیلپ ملی, اور اب مجھے آج خوشی ہے کہ جن لوگوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ نہیں کر پاؤ گے, آج الحمدللہ انہی کو میں اپنے انالیسس بیچ رہا ہوتا ہوں, اور یہ میرے لیے بہت بڑی اچیومنٹ. اچھا, ابھی آپ دنیا کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جیسے ابھی تھوڑی تھوڑی ترقی ہو رہی ہے, جیسے ہمارے لفٹ میں بریل سسٹم آ گیا ہے, ہمارے بینکس میں بریل سسٹم آ گیا ہے تھوڑا بہت, اور بھی بہت ساری جگہوں پہ. اب تو پاکستان ماشاءاللہ سندھ اپنا ٹیکسٹ بک بھی لانچ کر چکی ہے بریل میں, تو جیسے DEPD نے. تو اس سے آپ کیسے دیکھتے ہیں آگے؟ میں اس کو ایسے دیکھتا ہوں کہ ہم کہیں نہ کہیں ابھی بھی تھوڑا سا پیچھے ہیں. صرف بریل سسٹم لانا امپورٹنٹ نہیں ہے, کیونکہ اب ہر جگہ بریل سسٹم کو امپلیمنٹ کر نہیں سکتے, کیونکہ دنیا اس سے اویئر نہیں ہے. ہمیں تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس دنیا کو اگر آپ نے تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنا ہے یا اس کے ساتھ کنیکٹ ہو کے چلنا ہے, تو آپ صرف بریل سسٹم پہ ڈیپینڈ نہیں رہ سکتے. آپ نے
टेक्नोलॉजी सेक्टर के अंदर भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करनी पड़ेगी। अब मैं आपको इससे एक एग्जांपल देता हूँ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने लाइफ को इतना ज़्यादा इजी कर दिया। मैं आपको इसको एक्सप्लेन करने के लिए भी एक एग्जांपल दे देता हूँ। अब जब मैं यूनिवर्सिटी में आया तो मुझे प्रॉब्लम हुई रास्ते याद करने में। अब जैसे मैं कराची यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट, तो कराची यूनिवर्सिटी हर क्लास के बाहर बोर्ड तो नहीं लगा सकती कि ब्रेल में कि ये क्लास कहाँ की, ये क्लास कहाँ की है। तो मैंने क्या किया कि मैं हर जगह की रैंडम पिक्चर्स क्लिक करके ले गया। अब वो मैंने डाल दी, गूगल का एक AI टूल है जेमिनाई, मैंने उस पर डाल दी। मैंने उनको जाके कहा कि भाई पूरी जगह मुझे एक्सप्लेन कर दो। आज मुझे यहाँ बैठे बैठे कराची यूनिवर्सिटी के एक एक रास्ता मुँह ज़बानी याद है। तो टेक्नोलॉजी एक बहुत बड़ा आपका जो है वो टूल है, या एक बहुत बड़ा जो है वो आपका वे है जिसके थ्रू आप जो गैप है आपके और हमारे दरमियान उसको फिल आप कर सकते हैं। और ये टेक्नोलॉजी है जिसकी बदौलत मैं आज यहाँ पहुँचा हूँ। अच्छा, IR की आपने बात की कि IR एज सच बहुत अहमियत भी रखता है, बहुत इम्पोर्टेंस भी रखता है, लेकिन सेम टाइम में उसके बहुत डिसएडवांटेजेस भी बहुत ज़्यादा हैं। तो उसको हम किस तरह जो है ना मैनेज करें? मैं ये समझता हूँ कि इंटरनेशनल रिलेशन एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको हर तरह की नॉलेज देता है, ठीक है, हर फील्ड से वो कनेक्ट करता है, चाहे वो सोशल साइंसेस हो या हार्ड साइंसेस हो। मैं ये समझता हूँ कि अगर एक सिटीज़न के पास टाइम है अपनी लाइफ में, जो कि टाइम की मुझे पता है बहुत कमी है, लेकिन अगर वो एक बेटर सिटीज़न बनना चाहता है, उसको अपने राइट्स पता होने चाहिए, उसके लिए उसको इंटरनेशनल रिलेशन एक दफ़ा पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, आप थोड़ा सा अपने बचपन के बारे में हमें बताएं। मेरा बचपन के बारे में अगर मैं बात करूं तो मेरा बचपन जब स्टार्ट हुआ तो मेरी फैमिली को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही थी कि मैं किस तरह कमाऊंगा। मेरी फैमिली एक अच्छे दौर में भी रही है और एक बुरे दौर में भी रही है। अप एंड डाउन जाहिर सी बातें लाइफ में आते हैं। मेरे ग्रैंड पा ने मेरे लिए बहुत कुछ किया, उन्होंने मेरे लिए ये इस तरीके की अरेंजमेंट्स की कि मैं जो है वो मुझे किसी के आगे हाथ फैलाना ना पड़े। तो उसके बाद मुझे आगा खान हॉस्पिटल में लेके गए और डॉक्टर ने मना कर दिया कि अब यहाँ पे इनका इलाज नहीं होगा। मेरी थोड़ी बहुत विजन थी, लेकिन 2012 में मैं गिरा, क्योंकि मैं थोड़ा सा शरारती था, अभी भी हूँ ठीक है। तो 2012 में मुझे चोट लगी और जो मेरी विजन थी वो ऑलमोस्ट डिस्कनेक्ट हो गई। तो बस ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने थोड़ा बहुत दुनिया को देखा है, बहुत ज़्यादा शरारतें भी की हैं, लेकिन आज मैं आज अपने ग्रैंडपा की ग्रेव पर जाके कह सकता हूँ कि आपने जितना मेरे लिए किया मैं उससे ज़्यादा आपको बन के दिखाया। और मैं अपनी फैमिली को ये खड़े होकर कह सकता हूँ कि मैंने अगर आपको मेरे ग्रैंडपा की एफर्ट को देखना है, अपनी फैमिली मेंबर्स को, पूरे पाकिस्तान को, तो आप मुझे देख लें। एक दादा का मेरा ख्याल है सिर्फ खतीजा फैमिली का ही नहीं, पूरे पाकिस्तान का फख्र है। ऐसे लोग बहुत आगे जाते हैं, बहुत दुनिया को बहुत कुछ दे के जाते हैं। और माशाल्लाह कहते हैं ना कि नाबीना आँखों से नहीं होता, नाबीना इंसान अपने दिमाग से होता है। अगर आपका दिमाग ही जो है वो जो क्या कहते हैं उसे, जिनको नज़र ना आ रहा हो ना, तो मैं समझती हूँ कि इन्होंने माशाल्लाह जितनी अचीवमेंट हासिल की है, ये एक आम आदमी के लिए भी बहुत इम्पॉसिबल है। खदीजा की बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही थी। तो खदीजा, मैं असल में समझना चाह रही थी कि जैसे आपने बताया कि आप फ्रीलांसिंग में भी इन्वॉल्व हैं और फ्रीलांसिंग में आप माशाल्लाह से अपने सॉफ्टवेयर्स खुद बनाते हैं और उसको सेल करते हैं, तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। क्योंकि हम जब इवन अपने आसपास जो अभी आजकल जो हमारे ग्रेजुएट्स होते हैं, कंप्यूटर की फील्ड में होते हैं, तो वो इस चीज़ को उतना अच्छे से परस्यू नहीं कर पाते। तो आपका माइंड कैसे बना कि क्योंकि आप IR की फील्ड चूज़ की है, आगे आपका CSS का इरादा है, फिर ये एकदम इतनी डिफरेंट फील्ड कैसे ये इरादा बना? 2017 में जब मैंने नया पहला स्मार्टफोन ख़रीदा था तो मुझे वो समझने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। और मैं यही देख रहा था कि किस तरीके से बीइंग अ विजुअली इम्पेयर्ड मैं कर सकता हूँ। इवन कि मेरे बाबा ने मुझे कहा था कि अगर तुमसे फ़ोन यूज़ नहीं हुआ तो तुम्हें बहुत डांट पड़ेगी। तो मेरे में यही डर था कि मैं किस तरीके से इसको मैनेज करूँगा। तो फिर मैंने ये किया कि अगर मैं टेक्नोलॉजी को खुद अपने हाथ में ले लूँ, आई कैन डू एवरीथिंग। तो इतनी करेज लाते कहाँ से हैं? इतनी करेज आपके अंदर आती कहाँ से है? हमें भी बताया था कि हम भी जरा वहाँ मैंने जैसे आपको स्टॉक एक्सचेंज का वाकया शेयर किया, इस तरीके से मैं बैंक में अकाउंट खुलवाने गया, मैंने वहाँ भी लोगों का रवैया, मैंने बहुत सारी जगहों पे ये चीज़ देखी और मुझे एक चीज़ समझ में आ गई सिर्फ एक जुमले के अंदर कि अगर आपको इस दुनिया से अपना हक लेना है तो आपको मांगना नहीं पड़ेगा, आपको उनको मजबूर करना पड़ेगा कि वो आपका हक दें। और वो आप कैसे कर सकते हैं कि आप
उनको ये बताएं कि आप उनके काबिल कैसे हैं, मतलब आप उनको फ़ायदा कैसे पहुंचा सकते हैं। जहां उनको फ़ायदा नज़र आएगा वो आपका हक आपको झुक कर देंगे। जी अली, ये जो बैंक वाला प्रॉब्लम है खदीजा, और मेरे बहुत सारे दूसरे दोस्तों को भी बहुत प्रॉब्लम होती है। अगर जो कोई बैंकर है इस वक्त बैंक की फील्ड से है, तो मेरी उनसे गुजारिश है और मैं लोगों से भी गुजारिश करती हूँ कि हम जहाँ तक अपने दूसरे भाई की मदद कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी तरीके से हो, किसी भी फील्ड में हो, तो हमें ज़रूर करना चाहिए। बैंक वालों से कुछ ज़्यादा ही शिकायतें हैं कि उनको अपना अकाउंट खोलने में वाकई में बहुत प्रॉब्लम होती है। आपके सारे सफ़र में जो जो कुछ आपने अचीव किया है और जो पूरी आपकी जर्नी रही है, इसमें आपके साथ कोई है जो जिसने आपको मोटिवेट किया हो या जो आपके साथ साथ रहा हो इस पूरे सिलसिले में? सबसे बड़ी मोटिवेशन मेरी नज़र में जो है वो मेरी लाइफ है, मेरी लाइफ के एक्सपीरियंसेस है, पहली बात। दूसरे मेरे पेरेंट्स हैं। अगर मैं अपने पेरेंट्स की बात करूं, मेरे पेरेंट्स, मैंने जैसे बताया मेरा स्कूल नुमाइश में है। सुबह ही सुबह ठंड में मेरे बाबा जाते थे, 7 बजे मुझे बाइक पे छोड़ते थे। मेरी मामा हाउस वाइफ है, उनको घर के काम भी देखने थे, लेकिन वो 3-4 बजे तक वहाँ बैठते थे मुझे, क्योंकि ट्यूशन पढ़ाने वाला हमारे एरिया में कोई नहीं था जो मुझे ब्रेल में पढ़ा सके। वो ट्यूशन उन्होंने पढ़ाया। मेरे ग्रैंड पा ने मेरे लिए इतनी एफ़र्ट की, जैसे मैंने पीछे भी कहा कि अगर मेरी फैमिली को मेरे ग्रैंड पा की एफ़र्ट देखनी हो तो वो मुझे देख ले। माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। अच्छा, कभी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आया, क्योंकि देखिए हम इंसान हैं, हम जो है वो डाउन्स, अप एंड डाउन्स हमारी लाइफ में आते रहते हैं। कभी कभार ऐसा होता है कि हम अपनी एनर्जी बहुत लो फील कर रहे होते हैं, हमें लग रहा होता है कि यार हम, कभी कभार होता है कि कोई ऐसी जो है ना आ जाती है लाइफ में कि ऐसा लगता है कि बस अब सब ख़त्म हो गया और अब मैं कुछ नहीं कर सकता या मैं कुछ नहीं कर सकती। तो इस तरह की सिचुएशन कभी आपने जो है ना बेयर की है? जब मैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में एंटर हो रहा था तो उस टाइम पे मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कम मिल पाया। मैं बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक था कि मैं कर सकता हूँ, और मैं जब मैं बाहर की दुनिया में नहीं निकला था तब मुझे था कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मैं अभी भी सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन जब मैंने बाहर का वक्त देखा तो कुछ वक्त के लिए मैं डिमोटिवेट हो गया था। लेकिन कहते हैं कि आपके दोस्त जो है ना वो आपको बेहतर वो दिखा सकते हैं। मेरे कुछ फ्रेंड्स थे पड़ोसी ममालिक से, तो उनको जब मैंने देखा कि वहाँ टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा इवॉल्व कर चुकी है, बहुत ज़्यादा जो है वो कहने सक्सेस हो चुकी है, और लोग ना कि स्टॉक एक्सचेंज के अंदर बल्कि अपनी अपनी कंपनीज रन कर रहे हैं, बिज़नेस को रन कर रहे हैं, तो मैंने उनसे कांटेक्ट किया। मैंने कहा यार प्लीज़ मेरी हेल्प करो। उन्होंने मुझे एक एक चीज़ सिखाई, एक एक चीज़ बताई। फिर उन्होंने मुझे फिर कॉल आ रही है, 1 मिनट में आपको इंटरप्ट करूँगी, कॉल लेते हैं। श्योर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खुश आए हो? जी बिल्कुल ठीक ठाक। कौन हमारे साथ? जी मोहम्मद असलम मजीद बात कर रहा हूँ, अच्छी थरपात करते। जी वेलकम टू द शो सर, क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फज़ल है। बस कहना गुज़श्ता एपिसोड के हवाले से था, जो हमारे बुखैर हज़रात जो एक शख्स बैठा था अंसारी साहब, कॉल काफी देर के बाद मिली है, तो दोनों के हवाले से बात कर लेते हैं। भाई जान भी जो बैठा है, बिल्कुल बिल्कुल कीजिए। और बहुत सारी खूबियाँ खुद में जो समाई हुई है जी, तो भाई के लिए भी यकीनन क्लैपिंग होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल उनकी तरफ से, हमारी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया। दिली दाद उनको जो है वो देनी चाहिए। लेकिन जो बाहर के ममालिक में हो रहा है, जो मुल्क से बाहर हो रहा है, हमारे खासकर जो मुस्लिम ममालिक हैं वहाँ जो कत्ल आम हो रहा है, उसी के हवाले से अवामी सतह पे और सरकारी सतह पे दोनों पे जो है हमें कदम जरूर उठाना चाहिए। मसला ये है कि जो अब मांगने वाले भी ज्यादा हैं, और एक और बात भी हमारे यहाँ मुआशरे में सरायत कर गई है, वो इस तरह की है कि जो हमारे जो बेगर्स हैं, जो भीख मांगने वाले हैं, उनकी तादाद भी जो है वो बहुत ज्यादा हो गई है। मसला है, इसी वजह से हम सही जो हकदार है उन तक नहीं पहुँच पा रहे। बिल्कुल ऐसा ही है। हमारी जो कौम है वो बहुत ही जो है वो कंफ्यूजन का शिकार पाए जाते हैं, इदारे की बहुत है। तो एक तो सरकारी सतह पे इन बेगर्स के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। जो सही हकदार है उनकी बाकायदा जो उन तक पहुंचना चाहिए, सतह पे, तालुका सतह पे
वो बननी चाहिए ताकि उनको हकदारों को अपने घर बैठ से देखे हुए उनका जो हक है वो मिल सके। दूसरी बात जो यकीनन अंसारी साहब के लिए सवाल था कि सिर्फ हमारे जो बाहर के जो मुस्लिम ममालिक हैं उनमें ऐसा क्यों हो रहा है, इसका भी मुझे जवाब जो है वो चाहिए था, लेकिन यकीनन वो एपिसोड गुजर गया। इंशाल्लाह वो हमारे अगले प्रोग्राम में आएंगे तो आपके तमाम सवालों का जरूर जवाब मिलेगा सर आपको। जी, और हम उनसे पर्सनली भी ये सवाल करेंगे। बिल्कुल सवालात बहुत थे, लेकिन जैसे आपको पता है कि हर चीज़ की कमी होती है, टाइम की कमी होती है। आपके यकीनन बहुत सारे और लोगों की भी सवालात थे और कॉल। एक मिनट जी इसी के लिए जो है हमारे जो नशरियाती इदारे हैं, खासकर जो सरकारी नशरियाती इदारे हैं PCB वगैरह, उनको भी जो है वो ऐसा करना चाहिए कि एक कोई कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए और उसमें मुखर हज़रात को जो है वो बुलाया जाए, मौका दिया जाए उनको। जो देने की कैफियत है वो भी ऐसी बन गई है कि लोग ऐसी की मजमल में जो है वो जो खैर वगैरह करते हैं, आमतौर पे ये जो रवाज कम हो गया। तो इसके लिए ये एक प्लेटफॉर्म है कि मुफद हज़रात को इकट्ठा किया जाए और बाकायदा ऐसी कोई जो है वो सेमिनार वगैरह और उनको जो है। ठीक है सर, आपकी जो भी सजेशन थी हम अपनी हाई अथॉरिटी तक पहुंचा देंगे। और बहुत बहुत शुक्रिया, जो सजेशन थी वो बहुत ही ज़बरदस्त थी। बहुत ही शुक्रिया आपकी कॉल का और आपके लोगों का। ये हमारा जज्बा है पाकिस्तानियों का, और ये कि वो इस टॉपिक पे बात करना चाहते हैं। तो मैं अपने प्रोड्यूसर साहब को रिक्वेस्ट करूँगी कि अगले कुछ टाइम तक इस किस्म के प्रोग्राम ज़रूर होने चाहिए इंशाल्लाह। तो क्योंकि हमारी पूरी कौम बहुत पुरजोश होती है और बड़ा वलवला और बड़ा जज्बा है। ये टॉपिक बहुत वास्ट है। देखिए, एक आसूदगी और एक खुशी की लहर हर पाकिस्तानी के दिल में ये जज्बा आ गया है। जो तकलीफ़ें वो सह रहे थे, अल्लाह जानता है वो दर्द हम पूरा पाकिस्तान, पूरे उम्मती मुस्लिमा फील कर रही थी। अभी जो खुशी की एक आसूदगी वाली लहर दौड़ी है हमें, अल्लाह करे कि हम उसमें और भी आसानियाँ करें, आसानियाँ हो। बिल्कुल ऐसा ही है। रिहेबिलिटेशन है वो अहमद की तरफ। और अहमद से एक सवाल ये पूछा, जैसे कि खतीजा ने ना बड़ी खूबसूरती से पूछा कि आपने कैसे मतलब अलग अलग फील्ड को किस तरह से मैनेज कर पाते हैं, क्योंकि आपकी एक IR की एक अलग है, आप फ्यूचर में CSS करना चाह रहे हैं, वो एक अलग जिम्मेदारी है, और इसके अलावा आप बिल्कुल एक डिफरेंट फील्ड में है, वो है वेब डेवलपमेंट, सारा टेक्नोलॉजी के साथ उसका जो है वाबस्तगी है। तो मुझे ज़रा ना अहमद इंटरेस्ट है ना, क्योंकि इतनी सारी फील्ड्स है ना, हर कोई अपने इंटरेस्ट लेवल के हवाले से बात करेगा। मेरा जो इंटरेस्ट है वो AI में है। तो AI पे आप क्या काम कर रहे हैं? AI के ऊपर हम ये काम कर रहे हैं कि किस तरीके से हम AI टूल्स को मज़ीद जो है वो, या AI टेक्नोलॉजी को मज़ीद इस तरीके से इवॉल्व करें जो विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन को या एक पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के जितने भी लोग हैं उनको फ़ायदा पहुंचा सकें। जैसे मैंने अभी अपने एक बात में बात की थी कि जेमिनाई, जो गूगल जेमिनाई है, उसका यूज़ करके मैंने पूरी कराची यूनिवर्सिटी को एक्सप्लोर कर लिया। तो इस तरीके से हम और भी AI टूल बना सकें जिससे आपके एजुकेशन में आपको जो है वो हेल्प हो सके और आपके प्रोफेशनल लाइफ में भी आपको हेल्प कर सके। अच्छा, एक बात जो आपने पूछी थी कि किस तरीके से मैं मैनेज कर पाता हूँ, देखें हर फील्ड आपस में कनेक्ट करती है। अगर आप IR को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आपको इस टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड को बहुत अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब जो दौर है वो साइबर सिक्योरिटी पे जा चुका है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जा चुका है। और मैं समझता हूँ कि अगर आप टेक्नोलॉजी में ख़ुद को ग्रूम नहीं करेंगे या ख़ुद के अंदर तब्दीली नहीं लाएंगे तो आप अपनी आने वाली जनरेशन के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते। आज जनरेशन गैप क्यों है? सबसे बड़ा गैप आप सब लोग यहाँ बैठे हैं, मुझसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है कि आप अपने बच्चों के साथ या उनके साथ कनेक्ट क्यों नहीं कर पाते, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी को बहुत अच्छे से समझते हैं, वो उस चीज को देख रहे हैं, आप लोग नहीं देख पाते क्योंकि गैप, बहुत ज्यादा गैप जो है वो बढ़ चुका है। आजकल की जेनजी जनरेशन है ना, तो उसके साथ हम लोग जनरेशन को छोड़ो साइमा, हमने बहुत पढ़ाई की बातें, जैसे वो कह रहे हैं कि हर कोई अपने फील्ड के हवाले से इंटरेस्ट। हमें ये बताओ कि आगे लाइफ में कैसे क्या सोचा है, ज़िंदगी की जो साथी होंगी वो कैसी होंगी और उसके मुतालिक क्या आपके आगे के फ्यूचर की प्लानिंग? चले मैं आपको इसका भी जवाब दे देता हूँ। मेरा प्लानिंग सिर्फ यही है कि मैं अगर जिसको भी अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहता हूँ, मेरी कभी ये थिंकिंग नहीं रही कि वो ब्लाइंड हो या देख सकें। बस सिर्फ इतना है कि
وہ اویئر ہوں ہر چیز سے اور دنیا میں پراپر جو ہے وہ موبلٹی کر سکیں اور ان کا اپنا ایک لائف سٹینڈرڈ بہت اچھا ہو. بس اس کے علاوہ کیونکہ ایک شخص کیا دیکھنا چاہتا ہے, مجھے بس اتنا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں خوبصورتی کی بات کرتے ہیں, نقش و نگار کی بات کرتے ہیں, اور سب سے بڑی بات کہ آپ کو سمجھ سکیں. لیکن آپ اس کو دیکھیں کہ ہم جس معاشرے میں ہیں یا ہم جس دور میں ہیں, یہ چیز تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا, جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم اس کو غلط کیوں کہیں گے. بالکل. تو کوئی پلاننگز ہے ہماں سے, کچھ ڈیمانڈز ہیں یا خود کہیں دائیں بائیں آپ تلاش میں ہیں؟ بس یہ ہے کہ میرے پیرنٹس بھی تلاش میں ہیں اور یہ ہے کہ بہت جلدی انشاءاللہ اس انٹرویو میں اس اگر دوبارہ کبھی آنا ہوا تو اس انٹرویو میں پھر جو ہے وہ اپنے پارٹنر کے ساتھ آؤں. خدیجہ ہے نا, اس حوالے سے اب یہ خدیجہ کی باری ہے کیونکہ ہم سب نے اپنے اپنے انٹرسٹ کے حوالے سے پوچھ لیا اور اب باری ہے خدیجہ کی. خدیجہ آپ کا کس چیز میں انٹرسٹ ہے, آپ کس حوالے سے آپ اس سے سوال کریں گے؟ اچھا احمد, میں ایکچولی یہ سننا چاہ رہی تھی کہ جیسے آپ نے بتایا کہ آپ انٹرنیشنل لیول پہ بھی جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج میں کنسلٹنسی کرتے ہیں اور جو نیشنل لیول پہ ہے اس کو بھی بہت سارے آنکھوں والے بیٹھے ہوں گے لیکن ان کو نہیں پتا ہوتا کہ کس طریقے سے اس چیز کو مینیج کرنا ہے. تو آپ وہ بیسک ٹپس کیا دیتے ہیں ایسی جس سے ان کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کہاں پہ ان کو انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے اور کہاں پہ نہیں؟ سب سے پہلے آپ فوکس کریں نیوز کے اوپر. نیوز انالیسس بہت ضروری ہے. صحیح. دوسرا سینٹیمنٹس, اور تیسرا اگر آپ تھوڑی سی نالج رکھتے ہیں نمبرز کی, لاجسٹکس جو ہوتے ہیں, تو آپ کمپنی کے بیلنس شیٹ کو دیکھیں. لیکن بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ نہیں کر پاتے, تو پھر آپ کسی اچھے کنسلٹنٹ سے رابطہ کریں اور ان سے مشورہ لیں. لیکن اگر آپ کو کہیں بھی انویسٹ کرنا ہے, اس جیسے فار ایگزامپل کوئی بھی سیکٹر ہے, ہمارے پاکستان کی بات کرتے ہیں ٹیکسٹائل سیکٹر ہے, تو ٹیکسٹائل سیکٹر کو لے کے جو بھی ہماری خبریں چل رہی ہیں اس کو آپ دیکھیں اور ان کی گروتھ کو ٹریک کرنے کی کوشش کریں کہ 5 سال میں اس کی کتنی گروتھ ہوئی ہے, 3 سال میں کتنی گروتھ ہوئی ہے, اور اس کے جو نمبرز ہیں, اس کی سیلز ہیں, ان کے پروفٹس ہیں, وہ کتنا زیادہ انکریز کریں. تو اس چیز کو دیکھنا بہت ضروری ہے. ہمارے یہاں پہ جو لوگ انویسٹ کرتے ہیں وہ یہ دیکھ کے انویسٹ کرتے ہیں کہ یہ 5 منٹ میں کتنا دے گی, 10 منٹ میں کتنا دے گی. اس سے کوئی اس سے لوگ اس بات کرنے لگے اسٹاک ایکسچینج جو آپ کو راتوں رات امیر کر سکتی ہے. میرے انکل ہیں, وہ ایک بہت خوبصورت بات کہتے ہیں کہ اسٹاک ایکسچینج آپ کو پیسہ بنا کے تو دے سکتی ہے, لیکن اسٹاک ایکسچینج میں پیسہ بنانے کے علاوہ بہت مشکل ہے پیسہ بچانا. اور یہ آپ تبھی کر سکتے ہو جب آپ لانگ ٹرم کے اوپر یہ انالیسس کرو کہ کون سی کمپنی آپ کو کس حوالے سے پروفٹ دے سکتی ہے اور اس کو لے کے مارکیٹ میں نیوز کیا ہے. تو اچھا, جب ہم یہ چیزیں ڈسکس کر رہے ہو تو دیکھیے جیسے ہم جانتے ہیں ہمارے معاشرے میں اور بھی بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو آپ کی طرح ماشاء اللہ سے بہت کیپیبل ہوں گے. تو کیا ایسا ہے کہ ایک جیسے میں ایک عام سی لڑکی ہوں اور ایک اگر آپ جیسا کوئی بندہ ہو تو آپ میں 6 سینس مجھ سے زیادہ ہوگی آف کورس, تو یہ چیز آگے کریئر میں بھی آپ کو ہیلپ فل ہوتی ہے؟ یس, دیکھیں کسی بھی چیز کا آپ چاہیں آپ کی کوئی کمپنی ہو اپنے پروفیشنل لائف میں, مطلب کسی بھی آپ کمپنی کا انالیسس کریں, یا یہاں بیٹھے ہوئے جو بھی انوائرمنٹ ابھی ہے, آپ سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, لیفٹ سائڈ پہ آپ بیٹھی ہیں, میرے لیفٹ اینڈ فرنٹ پہ لیفٹ اینڈ اسٹریٹ جو ہے وہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں میرے, اور جو بھی یہاں کا انوائرمنٹ ہے, چیئرز لگی ہیں, اس کو انالیسس کرتے ہوئے اس انوائرمنٹ میں مجھے کس طریقے سے ریئیکٹ کرنا ہے وہ مجھے پتہ ہوگا. آپ لوگ مجھے اب ایک پرسن کا انالیسس جو ہم کرتے ہیں کہ وہ بندہ کیسے بات کر رہا ہے, اس کا باڈی لینگویج کیسا ہے, اس کا چلنے کا اسٹائل کیسا ہے, اس طرح ہم یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ کس طریقے سے آپ نے اس کو ڈیل کرنا ہے. تو یہ بات کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ 6 سینس سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ سچویشن کو کیسے انالیسس کرتے ہیں. اگر آپ نے چیزوں کو انالیسس کرنا سیکھ لیا, دیکھیں 6 سینس بھی تو اسی پہ کام کر رہا ہے نا کہ آپ کا جو لیول آف انالیسس ہے وہ کس لیول کا ہے. بالکل بڑے اچھے طریقے سے سمجھایا. میں آپ سے یہ بات پوچھنا چاہوں گی کہ آپ ماشاءاللہ جو کچھ کر رہے ہیں اپنی فیلڈ کے حوالے سے, تو آپ نے آپ کے ساتھ آپ کی طرح کے جو اور لوگ ہیں, تو آپ نے کوئی ایسا جو ہے نا ادارہ یا کوئی ایسی کمیونٹی یا کچھ اس طرح کے آپ نے جو ہے نا اسٹیبلش کرنے کا سوچا ہے کہ جن میں آپ لوگوں کو جو ہے نا تھوڑا موٹیویٹ کر سکیں یا ان کو پڑھا سکیں یا ان کو گائیڈ لائن دے سکیں؟ اصل میں کام کر سکتا ہوں لوگوں کی جو ابھی کرنٹ سچویشن چل رہی ہے ہماری کمیونٹی کے اندر, لیکن پرابلم یہ ہے کہ میں کام اس لیول پہ نہیں کر پاتا. اس کا ریزن یہ ہے کہ فار سم ریزن جو روٹ کاز ہے, مطلب ان کی جو بیسک جو اویئرنیس کا ٹائم ہوتا ہے ان کے بچپن کا, ان کے جو بچپن میں جو فیملیز کر سکتی ہیں, جو اسکولز کر سکتے ہیں,
کچھ ایجوکیشن اویئرنیس کی وجہ سے اور کچھ ٹیکنالوجی سے اویئر نہ کروانے کی وجہ سے یہ پرابلمس ہوتی ہیں. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں میرے جیسے جن کو میرے جیسے گرینڈ پا کا یا فیملی کا ساتھ مل جاتا ہے. اب میں آپ کو اس کے لیے ایک ایگزامپل دیتا ہوں. جو ہمارا اسکول ہے اب تو الحمدللہ بہت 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 بہترین ہو گیا ہے اور اب تو بہت زیادہ ایوالو کر گیا ہے. لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا تھا, جب میں کلاس میٹرک پاس کر رہا تھا تو ہمارے کمپیوٹر لیب میں ایک بڑا سا جو ہے وہ تالا لگا ہوتا تھا, اور جب ہم نے اس کو کھولا تو وہاں پہ پلازما مانیٹرز رکھے ہوئے تھے. آپ دیکھیں 2020 کی بات کر رہا ہوں. اس طریقے سے جو ہے وہ تھوڑا سا ہم ٹائم سے پیچھے ہیں. ہمیں ضرورت ہے اپنے بیسک کہ ہم جو ہے وہ ان کو اس طرح جیسے اگر آپ بات کریں, اگر آپ کینیڈا کی بات کریں, یو ایس کی بات کریں, تو وہاں پہ بیسک نیسیسٹیز ان کی پوری کی جاتی ہیں, ان کو پراپر ایجوکیشن اویئرنیس دی جاتی ہے. بالکل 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 ایسا ہی ہے کہ آپ کے اندر خود اگر موٹیویشن ہوگی تو چاہے وہ ریسورسز اتنے اچھے طریقے سے آپ کو اویلیبل ہوں یا نہ ہوں, لیکن اگر آپ کے اندر جذبہ ہے تو وہ چیزیں آپ اچیو کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم دیکھیں, مجھے جو چیز جس واقعے نے پن کیا وہ تھا کووڈ-19. میں نے کووڈ میں دیکھا کہ ظاہر سی بات ہے, میں نے کہا کہ فیملیز کے اپس اینڈ ڈاؤن آتے ہیں, تو ہمارا بھی ایک ڈاؤن تھا کووڈ میں, بہت سی فیملیز کا تھا. تو میں نے اس میں دیکھا کہ کس طریقے سے پرابلمز ہو رہی ہیں, بہت سی چیزیں میں نے دیکھی. اور اس ٹائم پہ میرا مائنڈ سیٹ تو تھا کہ میں نے بزنس کی طرف جانا ہے, جاب واب دیکھیں گے, گھر میں بیٹھے بیٹھے سست ہو گئے تو جاب کر لیں گے, لیکن موسٹلی بزنس کی طرف تھا. لیکن اس چیز نے مجھے زیادہ پن کیا کہ نہیں, مجھے کرنا چاہیے. تو اب ہمارے یہاں پاکستان میں انفلیشن پرابلمس چل رہے ہیں, نوجوانوں کو بہت ساری پرابلمس ہے, جاب نہیں مل رہی. میں صرف ایک میسج ہے میری بات میں کہ وہ یہ کوشش کریں کہ اپنی پرابلمز میں نا راستہ ڈھونڈیں, کیونکہ جہاں 100 راستے بند ہوتے ہیں وہاں ایک نہ ایک راستہ نکل آتا ہے. تو آپ کی پرابلم بھی ایک اپرچونٹی ہے. یہ تو اللہ بھی آپ کو کہتا ہے نا کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے. ہم لوگ ایکچولی مشکل پہ فوکس کرتے ہیں. بہت بہترین. اور کووڈ کے دنوں میں میرے پاس پورا ٹائم تھا, میں اپنے بیڈ پہ ہوتا تھا, سامنے لیپ ٹاپ ہوتا تھا, کچھ بھی کھول کے دیکھ لیا, سیکھ لیا. گیمز کھیلنے میں بھی ٹائم لگایا لیکن سیکھنے میں بھی ٹائم لگایا, دونوں. مطلب آپ نے اس ٹائم کو اچھے سے یوٹیلائز کیا, اپنے لیے پازیٹیولی یوٹیلائز کیا, ورنہ تو شاید میجورٹی لوگوں نے یہی کیا تھا کہ صبح سے لے کر شام تک سوتے رہتے تھے, تھوڑا سا ٹائم فیملی کے ساتھ اسپینڈ کیا اور اس کے بعد. نہیں, آپ ماشاءاللہ بہت سے لوگوں کے لیے انسپریشن ہیں, اور جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہمارے پاس جاب نہیں ہے, ہم بے روزگار ہیں, لیکن آپ کی صورت میں اگر وہ دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام تو بالکل ان کو بہت زیادہ موٹیویشن ملے گی. بلکہ میں تو کہتی ہوں آپ انٹرپرینورشپ بھی کر رہے ہیں اور آپ اپنا اسٹاک ایکسچینج کا کام بھی کر رہے ہیں, لیکن آپ کو تو ایک موٹیویشنل اسپیکر بھی ہونا چاہیے سیم ٹائم میں. میں موٹیویشنل اسپیکر ہو نہیں سکتا. اس کا ریزن یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ موٹیویشن آپ کو کون کتنی دے لے گا. آج میں آ کے آپ کو 4 باتیں کر لوں کہ آپ اپنی لائف میں یہ سب کچھ کر سکتے ہیں, آپ بھی یہ سب اچیو کر سکتے ہیں, آپ کو اچیو کرنا چاہیے, میں نے اتنی پرابلم فیس کی, میں ادھر ادھر, میں ان کو بوسٹ کر دوں گا. نہیں, آپ ان کو اس طرح نہیں, لیکن آپ کا جو ماشاءاللہ ایک اورا ہے نا, آپ کی پرسنالٹی ایسا ایک موٹیویشن ہے. جی میں آپ کو یہ بات ایکسپلین کرتا ہوں نا, ٹھیک ہے. اب جب میں کسی کو اس طریقے کی بات کروں گا, وہ کچھ ٹائم کے لیے تو بولے گا ہاں میں کر سکتا ہوں, لیکن میری لائف کی پرابلمس ڈفرینٹ ہے, ان کی لائف کی پرابلم ڈفرینٹ ہے. اگر آپ کو موٹیویٹ ہونا ہے, میں صرف ایک فارمولا اپناتا ہوں اور خود کو کام بھی کرنے کے لیے آنکھیں بند کریں, اور جو بھی آپ نے اب تک کیا ہے اس کو دہرا لیں ایک دفعہ, اور جو آپ نے اچیو کیا ہے اس کو ایک سائڈ کریں, اور جو آپ نے اچیو نہیں کیا اس کو ایک سائڈ کریں. تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اب آپ کو کیا کرنا ہے, اور آپ کو اس سے 2 چیزیں ہوں گی. ایک تو آپ خوش بھی ہو جائیں گے کہ آپ کو اتنی ساری چیزیں ملی, واو, اور ایک آپ اس بات سے بھی ہو جائیں گے کہ اب مجھے یہ بھی حاصل کرنا ہے, اور جو آپ کو حاصل کرنا اس کو اپنا ہی مسئلہ بنا لیں کہ مجھے یہ کرنا ہی کرنا ہے. ہاں بالکل ایسا ہی ہے کہ جب آپ کرنے پہ. سائمہ بات کی احمد نے کہ اپنے فیوچر پلانس بھی ہم سے شیئر کیے اور بتایا کہ میں آئندہ جو ہے CSS کی پروفیشن کے لیے خود کو ریڈی کرنا چاہتا ہوں. تو CSS کر کے, کیونکہ یہ بھی ایک بڑی ذمہ داری ہوتی ہے, آپ پھر آ جاتے ہیں, ظاہر ہے گورنمنٹ سے آپ تھوڑا سا کنیکٹ ہو جاتے ہیں, تو اس حوالے سے آپ نے CSS کیوں آپ کے ذہن میں آیا کہ اب مجھے CSS بھی کرنا ہے, اور CSS کر کے پھر کن خدمات کو آپ انجام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, خدمات تو ہمیں جتنی ہم کر سکتے ہیں ہم سوسائٹی کے لیے کرنے کی کوشش کریں گے. مطلب کس جو ہے وہ اسپیسیفک فیلڈ کو آپ جو ہے اس میں جا کے ڈیٹیل میں ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں؟ میں بیسکلی انفارمیشن سیکٹر میں, لائک فورن ڈپلومیٹ اور فورن سیکٹر میں, لیکن میرا پلان پورا یہ ہے کہ میں بیسکلی چاہتا ہوں کہ بلائنڈ کمیونٹی سے میں جو ہے وہ ہر جگہ ہر فیلڈ میں خود کو پریزنٹ کروں.
बिल्कुल इंशाल्लाह ज़रूर। इस चीज़ का होना बहुत ज़रूरी है। कर रहे हैं प्रेजेंट। बिल्कुल, इस चीज़ का होना बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि बहुत सी जगहों पे हम नहीं कर पा रहे, और अगर हम ऐसा करेंगे तो फिर मैं समझता हूँ कि जिन खामियों की मैंने बात की वो कहीं ना कहीं दूर होना शुरू हो जाएंगे। मुझे लगता है कि इस टीवी चैनल पे बहुत सारे पेरेंट्स मुझे सुन रहे होंगे इस चैनल के ऊपर, जिसकी वजह से वो अपने जो बच्चे हैं उनकी जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। मेरे पेरेंट्स ने कभी ये नहीं सोचा कि मैं क्या करूँगा, कैसे करूँगा, बस उन्होंने क्या कि बस करते चले जाओ। अहमद, आपने इतनी खूबसूरत बातें की हैं और इतने अच्छे तरीके से हम सबको एक इतना मुश्किल चीज़ है जो आप गुजार चुके थे ना, इतने आसान अल्फाजों में बताया कि मैं बहुत आसान लग रहा है सुनने में। तो इसी तरह के और बहुत सारे हमारे माशरे में बच्चे होंगे जो आपको देखकर या जो इस चीज़ को मोटिवेशन के तौर पे लेंगे, तो उन सब बच्चों को अगर आप अपनी तरफ से कोई एक मैसेज देना चाहें। मैं नहीं कहती कि कोई बहुत बड़े बड़े ग्रैंड वर्ड्स हो, बेसिक चीज़ जो आपने अपनी लाइफ से सीखी। 3 से 4 मिनट में अपना मैसेज कंक्लूड करूँगा। 3 बातें हैं। पहली बात जो मैंने बात की कि आप प्रॉब्लम को किस नज़रिए से देखते हैं, तो एक किताब की लाइन है कि ना ये दुनिया तुम्हारी है ना तुम इस दुनिया के हो, अगर कुछ तुम्हारा है तो सिर्फ तुम्हारा नज़रिया है। इसका मतलब सीधा सिंपल ये है कि ये दुनिया अच्छी और बुरी दोनों है, लेकिन आप चीज़ों को कैसे देखते हो वो आपका है। आपके नज़रिए से ही आपके इक़दाम का तयन होता है, और इक़दाम से आपके किरदार का, और किरदार से इस बात का कि आप कितनी इज़्ज़त ले पाएंगे। और दूसरी बात यह है कि काबिलियत आप तब तक काबिल नहीं हो। मैं सिंपल एक सीधी सी बात कहता हूँ जो समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है कि आप ख्वाब देखें, क्योंकि एक और लाइन है कि ड्रीम्स ट्रांसफॉर्म इनटू योर थॉट्स, मतलब आपके ख्वाब आपकी सोच बन जाते हैं। ख्वाब देखें जितना देख सकते हैं, सही है, जितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के ख्वाब देख सकते हैं, एक 5 स्टार होटल तो बना ही लेंगे, ठीक है। और आपकी सोच आपके इक़दाम में करती है जी, और आपके इक़दामात आपके रिजल्ट में आते हैं, और लास्ट के काबिल वो है जिसको गिराने के लिए साजिश ना क्या कहते हैं, कोशिश ना हो साजिश हो, इस लेवल का काबिल बने। बहुत ज़बरदस्त और माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने जो है ना हमारे साथ जो भी अपने तजुर्बे थे आपने हमारे साथ शेयर किए। तो अब हमारे शो का टाइम क्योंकि आप जानते हैं कि एंड हो रहा है, तो नाज़रीन उम्मीद त तव्हांखे असांजो प्रोग्राम ॾाढो वणियो हूंदो, ॾाढो इंस्पिरेशनल ऐं ॾाढो मोटिवेटेड प्रोग्राम हुयो, ऐं असांखे तमामु घणो कुझु सिखण जे लाइ मिलियो। ऐं ज़िंदगी में का बि माज़ूरी न आहे हूंदी जेकॾहिं तव्हां साबित क़दम आहियो, तव्हांखे यकीन आहे अल्लाह जी ज़ात ते, ऐं तव्हां खे इन ॻाल्हि जो यकीन आहे त तव्हां कुझु करे ॾेखारे सघो था दुनिया खे। त असां वटि इहा हिकिड़ी जीती जागती मिसाल असां सां गॾु वेठी आहे, ऐं असां तमामु घणा जेको ख़ुशनसीब आहियूं त अहिड़े माण्हुनि सां असांजी मुलाक़ात थिए थी जेकी ज़िंदगी खे तमामु बहितर नमूने सां ॾिसनि था। असां त नंढड़ी हिकिड़ी परेशानी बि अचे थी त असां सम्झो था त असांजी ज़िंदगी ॼण त ख़तमु थी वई, ऐं जॾहिं त अहिड़ा माण्हू जॾहिं असां ॾिसूं था त असांजे अंदरि हिकिड़ी हिकु नई जेका आहे उमंग पैदा थी वञे ज़िंदगीअ जा। ऐं तमामु सुठो लॻो, तमामु सुठियूं ॻाल्हियूं थियूं। ऐं असांजो प्रोग्राम तव्हां जेकॾहिं मिस करे विया आहियो त यूट्यूब ते तव्हां राति जो वरी असांखे ॾिसी सघो था। असांजो प्रोग्राम जेको आहे तमामु जल्द, अॼु न त सुभाणे यूट्यूब ते अची वेंदो। त तेसि ताईं असांखे इजाज़त ॾींदा। नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट प्रोग्राम में तव्हां सां गॾु नए महिमाननि सां गॾु वरी हाज़िर थींदासीं। तेसि ताईं अल्लाह हाफ़िज़। जी दिमाग ग्रानो मिदलरम चिदन एपिसोड बता सो ढेर ख्वाहिश करे हुई ताहिर अंसारी साहब मुशरबू, अहमद रज़ा मुशरबू, और चूने मोटिवेशन दी दुई खबरों के वो और चरंग दुई कार के लग्या दी को यो तरीके च वलदा जो दे ना ईमान ताज़ा सी बंदा ची अगर अल्लाह ताला दुई वाड़ो त दूने अगा यो मौका वर मिलाओ सविदा और दुई हगता दूने श तरीके च यूटिलाइज कर दूने मख्ता मुआशरे दी पारा श कार कई लग्या दी खु मुझ दी वले न कौदा से खु दगा मुझ वाड़ो दी पारा यो इज्जत केदा वाला खबर वाची मुझ जवंद के ढेर ज़र डीमोटिवेट सो को मुश्ता दगा इस दकवाल ज़रूरत दी कि कम च कम रिसोर्सेस के हाँ तासो मुआशरे त यो शाय वर्कवाले से वो अगर चाहिए यो शा खबर भी यो शा कार भी चरंग हाँ भी हाँ मुश्ता वर्कवाले ज़रूरत दी वो दगा मिसरा इंशाल्लाह बेबा दरसरा मिलाओ के जो तरचो दी पारा मा ख्वाचा अल्लाह पामा जी गुले चारू का इशत मर्ची मैं बार वशी प्रोग्रामियत मैं ए नौजवान चो मैं आकमाश मेहमान आज मना यक सबक की ज़िंदगी ता रसद के ती ज़िंदगी ता लाते चीज़ें जवाज़ तर ज़रूरत नहीं पेश कनगा परचा के ती ज़िंदगी ज़ाती हैसियत ती वती वक्त तई वती जिंदे बुआ गो आई जाना गो वानक तो चेवाड़ा ती जिंदा बरग आए
तो ये चीज़ा इच ज़रूरी नहीं है कि दिगत मर्दों में आई ता इंटरफेयर पे का आती शामिल भी तो ये ज़िंदगी था जो चीज़ दूमी मर्दम कुर्तका आमिश कि तुम दूमी मर्दम आगो तो गुमाशरा या तो गुती मर्दमा चेवड़ा है तो ये चीज़ आगो देमा हमें चीज़ अमरा बा के अम्मा आदि का मर्दम आगो कुछ चेवड़ा निंदा चेवड़ा पाद का है चेवड़ा अबर उतरान कना ये में ज़िंदगी था सक्का ज़रूरी है कि उती किर रोगर स्पेशली उती गिसे मर्दुमान चम्मा शुरू पे कना होती हमसाएगो होती जानागा होती मर्दुमांगो पदा होती मुल्क कौम में मर्दुमांगो पदा दिगा मर्दुमांगो हम अच्छे वड़ा रवा और हमेशा मनी आखिरी मैसेज हमेशा कि होती वती ख्याला पे कने होती किर गोरे ख्याला पे कने होती मुल्क के ख्याला पे कने माशुमा को इजाज़त लूटी बस शर्त ज़िंदगी की अगर दे में हफ्ते ता ज़िंदगी होता हूँ इंशाल्लाह पदा मुलाकात करना गुन प्रोग्राम या गुनों की टॉपिक या गुनों की मेहमान या इजाज़त लूटी अल्लाह हाफिज़ जी नाज़रीन ऐसी आदा खूबसूरत प्रोग्राम ਜਿਹੜਾ भरपूर मोटिवेशन ना भरिया होया सी और जिदा कि तुसी जानते हो नाजरीन कि कोई भी काम जिंदगी कोई मुश्किल नहीं है जे तुसी थान लो ते एदी सब तो वड्डी जिहड़ी मिसाल है आज साडे नाल जिहड़े बैठे हुए साडे मेहमान ने अहमद रज़ा साहब बड़ी खूबसूरती ना उन्होंने अपनी ज़िंदगी के तमाम तर चैलेंजेस हर्डल्स नू दसिया और बड़ी मोटिवेशन दे नाल दसिया और मुस्कुराते हुए दसिया कि नहीं और एक चीज़ उन्होंने तो जिहड़ी वाजिया और जिहड़ी मैसेज है वो है वे कि कोई भी काम में ज़िंदगी मुश्किल नहीं है जो तुसी थान लो तो नहीं मैटर करता कि चाहे तुसी फिर डिसेबल पर्सन हो या फिर नहीं हो अगर कोई इंसान नहीं करना चाहता तो जिन्नियां भी वो सहूलतां होंगियां या कुछ भी दुनिया की सारिया नेमतां भी होंगियां जो नहीं करना चाहता तो वाकई वो इंज ही रहेगा लेकिन अगर तमाम तर एक इंसान है वो हर्डल्स भी ने वो तमाम तरह दी मुश्किलात वो जिंदगी ने और ऐसिया मुश्किलात ने जिन्हों वेखदे और दूसरा इंसान भी कहे कि नहीं ए तो इंसान कर ही नहीं सकता लेकिन फिर भी वो जो जज्बा है उन्होंने करन ते मजबूर करे और दुनिया को दसे कि नहीं मैं भी कुछ कर सकना वा और ए वे कि सब तो जी वड्डी गल है सानू जिहड़े इहदे तो मैसेज जिहड़ा पहुँचता वे वो है वे कि जज्बा अपने अंदर रखो कुछ कर गुजरन दा और इंशाअल्लाह ताला रब भी तुहाडी मदद करदा ते हुण तुहाडे सब तो चाहांगे इजाजत अल्लाह निगहबान पाकिस्तान जिंदाबाद।